अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कंवल। हर सुबह का आगाज़ करते हैं अच्छी बात के साथ, अच्छी सोच के साथ, ताकि जो हमारा पूरा दिन है वो अच्छा गुजरे। तो जनाब, हम जो देख रहे हैं कि कोरोना की सूरत हाल में तमाम लोग तशवीश का शिकार हैं कि आखिर आगे जाके क्या हालात होंगे, क्या वाक़यात होंगे। लेकिन हर इंसान को कोशिश यही करनी चाहिए कि जो ज़िंदगी में उसका मकसद है उसके हुसूल के लिए पूरी ईमानदारी, पूरे शौक़, पूरी लगन और पूरे जज्बे से काम करे, ताकि वो हर मैदान में सुरखरू हो सके। जिस तरह भी हम देख रहे हैं कि हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, फ्रंटलाइनर्स काम कर रहे हैं, ये शौक है, ये लगन है, ये जज्बा है, जिसकी वजह से वो इतने ख़राब हालात में, इतने ख़तरनाक सूरत हाल में, जहां वो फ्रंट लाइन पर खड़े होकर उन पेशेंट्स के साथ डील कर रहे हैं, उन पेशेंट्स के साथ राब्ते में हैं, जिनकी वजह से वो खुद भी इस पेंडेमिक में मुब्तला हो सकते हैं। लेकिन क्या वजह है कि ये लोग दूर नहीं हट रहे, पीछे नहीं हट रहे अपने काम से, बल्कि और जज्बे के साथ और लगन के साथ सामने आके इस बीमारी का, इस वबा का मुकाबला कर रहे हैं। तो बात सिर्फ यही है कि जब इंसान कोई भी काम किसी शौक से करता है, किसी जज्बे, किसी लगन, किसी गोल के तहत करता है, तो उसको पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। उसके लिए फिर चाहे आपको जान सेक्रीफाइस करनी पड़े, चाहे आपको टाइम सेक्रीफाइस करना पड़े, चाहे आपको और चीज़ों पर कुर्बानी देनी पड़े, वो करता है। तो किसी भी काम को करने के लिए आपको लगन की ज़रूरत होती है, शौक़ की ज़रूरत होती है। अगर वो होगा, पैशन होगा, तो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचने में कोई रोक नहीं पाएगा। इसीलिए सबको ज़रूरी है कि मेहनत के साथ काम करें, अच्छी सोच के साथ काम का आगाज़ किया करें। जब अच्छा आगाज़ करेंगे तो उम्मीद यही रखें कि इख्तिताम भी अच्छा होगा, और अगर नहीं भी हुआ तो कुछ ना कुछ सीख ज़रूर मिलेगी। मदद कैसे करनी है हुकूमत की, साथ हमने कैसे देना है, ये हमें सोचना है। क्योंकि ये जो सब कुछ किया जा रहा है, ये जो लॉकडाउन हो रहा है, ये जो एहतियाती तदाबीर करने के लिए कही जा रही हैं, आपको घरों में आइसोलेट किया गया है, तो खुदारा इस चीज़ को समझें कि ये हम सबकी सेफ्टी के लिए है। अगर हम घरों से बाहर निकलेंगे तो हम जो है वो इफेक्टिव हो सकते हैं कोरोना से, और अपने घर वालों को भी इस मुश्किल में डाल सकते हैं। तो इस बात को समझिए खुदारा, और अपने घरों तक महदूद रहिए। तमाम जो एहतियात बताई जा रही हैं वो कीजिए। अगर आपको अभी भी कोई इबाम है, कोई सवाल आपके जहन में है, अगर आपको अभी भी किसी चीज़ से मुताल्लिक कोई तशवीश है, तो हमारे साथ जो डॉक्टर्स मौजूद होते हैं रोज़ाना हमारे पैनल में, आप उनसे कॉल करके, सवाल करके अपनी तसल्ली कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि जो भी चीज़ आपको मालूम हो रही है उसमें कितनी सदाकत है और हमें एहतियात किस तरह बरतनी है। तो लाइव कॉल्स का सिलसिला शामिल करेंगे। हमारे साथ जो डॉक्टर्स मौजूद हैं उनको वेलकम करते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, जो कि साबिक प्रिंसिपल हैं कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज भावलपुर से हमारे साथ मौजूद हैं। उसके साथ प्रोफेसर डॉक्टर अंजुम नवीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सरबरा है शोबा अमराज सीना के, जो कि नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी मुल्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू बोथ ऑफ यू। तो सबसे पहले जो सवाल है वो यही है कि अब बारहा बातें हो रही हैं, चीज़ें सामने आ रही हैं कि अब इलाज दरियाफ्त कर लिया गया है, चीज़ें और बेहतर हो रही हैं। तो जो मुख्तलिफ टेक्निक्स की अगर पर्टिकुलरली बात करें डॉक्टर जावेद, सबसे पहले तो ब्लड प्लाज्मा पे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा 2-3 दिन से हम देख रहे हैं कि बहस हो रही है, ये किस हद तक इफ़ेक्टिव है और ये है क्या, किस तरह इस टेक्निक को इस्तेमाल किया जाता है और क्या करते हैं इसमें? देखिए, समझने के लिए बड़ी सिंपल सी मिसाल ये है कि जब हम कोई वैक्सीन लगाते हैं किसी मरीज को, तो वो बुनियादी तौर पर वही जरासीम होते हैं जो कि बीमारी पैदा करते हैं, जैसे पोलियो की वैक्सीन है या जो दूसरी और वैक्सीन्स हैं। तो जब ये एक तरह के हल्के जरासीम जिस्म के अंदर जाते हैं या उनकी प्रोटीन अंदर जाती है, तो वो हमारी बॉडी के अंदर बॉडी की अपनी इम्यूनिटी को डेवलप कर देती है, उसके खिलाफ सेल बन जाते हैं और उसके खिलाफ एंटीबॉडीज बन जाती हैं। और जब असल बीमारी अटैक करती है तो उसके बाद वो उसकी मुदाफियत के लिए वो सेल और वो एंटीबॉडीज वहां मौजूद होती हैं। यही प्रिंसिपल है। अब एक पेशेंट जिसको कोरोना की इन्फेक्शन हो गई और वो अल्लाह के फजलो करम से सेहतियाब हो गया क्योंकि उसकी इम्यूनिटी ठीक थी, तो उस मरीज के अंदर उस कोरोना के खिलाफ एक मुदाफिती निजाम बन गया है। अच्छा, अब उसका जो प्लाज्मा है, प्लाज्मा जो हमारे खून का सेल के अलावा वाला हिस्सा है, उसको प्लाज्मा कहते हैं।
تو وہ جو پلازما ہے اب اس کے اندر یہ طاقت ہے کہ جب بھی کورونا اٹیک کرے گا تو وہ اس کے خلاف اس کو کورونا کو بھگا دے گا مار کے. تو اس پلازما کو اگر اس مریض میں سے نکالا جائے اور نکال کے ایک خاص پروسیس کے تھرو کورونا کے مریضوں میں ڈال دیا جائے تو کورونا کے مریضوں کے اندر مدافعت کورونا کے خلاف زیادہ ہو جائے گی. اس طرح کی امیونٹی کو پیسو امیونٹی کہتے ہیں. یہ بہت ایفیکٹو علاج ہے. اور اس سلسلے میں ہمارے دوست ہیں طاہر شمسی صاحب جو پاکستان کے مائناز ہیماٹولوجسٹ ہیں, تو انہوں نے اس سلسلے میں بارہا پروگرام کیے ہیں. شاید آپ کے شو پر بھی وہ آئے ہوں یا آپ کے چینل پر بھی انہوں نے پروگرام کیے ہوں جس میں انہوں نے پورا وہ تیار کر لیا ہے. جی ہاں, تو یہ وہ پیسو امیونٹی کا یہ طریقہ ہے جس کے ذریعے سے علاج ممکن ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور چیز یہ پروفیسر ڈاکٹر انجم صاحب کے جب بلڈ پلازما ٹیکنیک کی ہم بات کر رہے ہیں تو یہ جو صرف جو کرونا پیشنٹس ہیں وہی اس وقت جو کرونا سروائیورز ہیں یا جو کرونا افیکٹیز ہیں ان کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں بلڈ یا بلڈ پلازما؟ جی بالکل. اس میں اس طرح ہے کہ یہ جو ہم پلازما لیتے ہیں تو کنفیلسنٹ پلازما کہتے ہیں, اس میں اینٹی باڈیز ہوتی ہیں اور یہ لیتے ہیں اسی پیشنٹ کا جس کا ہم نے ریکور کیا ہوتا ہے. اور اس کا جو رول ہے وہ یہ ہے کہ جتنی جلدی آپ اس سے لیں اور جتنی جلدی آپ انجیکٹ کریں اتنا زیادہ فائدہ ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہم اس مریض کو بھی دے سکتے ہیں جو ہائی رسک گروپ میں آتے ہیں, ابھی ان میں سمٹمز ڈیولپ نہیں ہوئے لیکن ہائی رسک گروپ سے آتے ہیں, جس طرح ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں یا وہ بندہ جو کسی پازیٹیو کیس کو جو ہے ڈیل کر رہا ہے یا اس کا جو ہے وہ دیکھ بھال کر رہا ہے. تو اس طرح کے پیشنٹ پروفیلیکٹیکلی بھی ہم ان کو جو ہے یہ پلازما دے سکتے ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ اس کی افیکٹونیس, یہ تو طریقہ بہت عرصے سے شروع ہے اور اس پہ جس طرح یہ جو ہے پولیو کی جو ایپیڈیمک ہوئی تھی اس کے اندر بھی وہ استعمال کیا گیا, انفلوئنزا میں بھی استعمال کیا گیا. ٹھیک ہے, تو یہ علاج تو بہت اچھا ہے اگر اس کو پراپر اور ارلی دیا جائے زیادہ بہتر ہے. صحیح. اچھا, جو ابھی صورتحال ہے ڈاکٹر جاوید, جس طرح سے ہم بات بدستور کر رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے, اب تشویش یہی پائی جا رہی ہے کہ یہ لاک ڈاؤن کب تک رہے گا اور کس طرح سے لوگ اب آئسولیٹ رہیں گے. کچھ ابھی کل جب ہم بات کرتے تو کسی کالر نے جرمنی کی ایگزامپل بھی دی کہ انہوں نے کہا ہے کہ سوئٹزرلینڈ کی ایگزامپل دی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اب تمام پریونٹیو میجرز لیتے ہوئے کھول دیا ہے ملک کو. یہاں پر کیا صورتحال ہو سکتی ہے؟ کیا صرف لاک ڈاؤن ہی حل ہے یا ابھی 14 اپریل کے بعد بھی ہم اس میں ایکسٹینشن دیکھ رہے ہیں؟ اگر نہیں تو کیسے کنٹرول کریں گے؟ دیکھیے, ابھی میں نے جس وقت آپ کے وہ کولیگ فگرز دے رہے تھے تو میں نے نوٹ کی تھی کہ پورے پاکستان میں جس کی آبادی 22 کروڑ کے قریب ہے وہاں 1000 کے قریب پیشنٹ ہیں پنجاب میں, 800 کے قریب پیشنٹ ہیں سندھ میں, اور ٹوٹل ملا کے 2000 سے کچھ زیادہ مریض ہیں. جیسے ہمارے بہاولپور میں ابھی یہ خبر ہے کہ 3 کورونا کے مریض ہیں, ان میں سے ایک لڑکا ہے جو بالکل ہیلدی ہے, جس کو صرف لیب نے بتایا ہے کہ کورونا ہے, ادروائز وہ بالکل ٹھیک ہے. ایک 70 سال کے بزرگ ہیں جن کو اور بھی بہت سی بیماریاں ہیں. میں جو بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, پاکستان کے اندر کورونا کی صورتحال تشویش ناک نہیں ہے جس طریقے سے برطانیہ میں اور یورپ کے ممالک کے اندر ہے. آپ خود ہی دیکھیے نا, 22 کروڑ کی آبادی میں سے آج کتنے لوگ ہوں گے جن کو ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا, کتنے لوگ ہوں گے جن کو فالج کی وجہ سے ان کی اموات ہوئی ہوگی, کتنے لوگ ہیں جو شوگر کے مرض میں مبتلا ہوں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا, ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے کہ جہاں ہمیں WHO کی ہدایات کے مطابق اور حکومت کی انسٹرکشن کے مطابق پوری طرح احتیاط کرنی ہے, جو بھی ہمیں کہا جا رہا ہے ہمیں اس کے اوپر عمل کرنا ہے, وہاں ساتھ ہمیں پینک نہیں ہونا. اور میری گٹ فیلنگ یہ ہے, بینگ اے ڈاکٹر اور ایک ایز اے لے مین, میری گٹ فیلنگ یہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز پاکستان کے اندر صورتحال اتنی زیادہ خراب نہیں ہوگی. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بالکل اس کی وجہ سے بے پرواہ ہو جائیں. ہمیں احتیاط تو پوری کرنی چاہیے, لیکن مجھے لگتا ہے انشاءاللہ اگلے 1-2 ہفتے کے اندر چیزیں جو ہیں وہ نارملائز ہو جائیں گی, اور اس کی سائنٹیفک ریزن ہے. ٹھیک ہے, اور ہو بھی جائے اللہ کرے. تو ایسے ہیں نا جو کورونا کے مریض, جی میں بات کروں مکمل, کہ جو بہت سارے پیشنٹ تو ہمارے ایسے ہوں گے نا کہ جن کو کورونا ہو گیا اور ہمیں پتہ لگ گیا. اس کے علاوہ ہم میں سے اس میں سے بہت سارے ہمارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جنہیں کورونا ہوا لیکن کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ کورونا ہو گیا, مگر ان سب لوگوں کے اندر امیونٹی ڈیولپ ہو جائے گی. اور ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے جسے کہتے ہیں ہرڈ امیونٹی. جب پوری پاپولیشن میں 60% لوگوں میں امیونٹی ڈیولپ ہو جائے تو وہ بیکٹیریا بے اثر ہو جائے, وہ وائرس بے اثر ہو جاتا ہے اور باقی مریض اس سے بچ جاتے ہیں. میں اللہ کی ذات سے یہ امید کرتا ہوں, اور اس کے پیچھے ایک سائنٹیفک ریزن ہے کہ انشاءاللہ ہمارے یہاں حالات 2-3 ہفتے کے اندر بہتر ہو جائیں گے.
सुबह सवेरे पाकिस्तान। तो ये भी बात हो रही है कि पाकिस्तान के लोग तो माशाल्लाह कुछ ज़्यादा ही इम्यून है, क्योंकि जिस तरह के हालात में रहते हैं, जिस तरह के एनवायरनमेंट में रहते हैं, तो इम्यूनिटी खासी स्ट्रांग है। तो क्या यही वजह है कि पाकिस्तान में जो केसेस हैं वो कम रिपोर्ट हो रहे हैं? डॉक्टर अंजुम की तरफ ये सवाल लेके बढ़ूंगी, लेकिन उससे पहले कुछ कॉलर्स भी हैं, उनके सवाल भी शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान, क्या सवाल करना चाहते हैं आप? जी वालेकुम सलाम जी, मैं डॉक्टर साहब से मेरा एक सवाल है। हम सोशल मीडिया की साइट पर हम एक वीडियोस काफी वायरल हो रही हैं कि जो घर बैठे आप भाप ले सकते हैं, जैसे प्रेशर कुकर है, प्रेशर कुकर के ऊपर जो होती है ढक्कन वगैरह दे के सीटी की जगह पर हम गैस वाला पाइप लगा के उसके जरिए से हम भाप ले रहे हैं। ठीक है, पहले नंबर पे तो ये मैं सवाल करना चाह रहा हूँ कि जो ढक्कन है उसके फटने का भी खतरा। दूसरे नंबर पे जो गैस के पाइप के जरिए से भाप आ रही है, तो जाहिर बात है गैस का पाइप है उसकी जरासीम भी आ सकते हैं। तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? ठीक है, आपको स्टीम लेने का जो दुरुस्त तरीका है वो बताते हैं अभी डॉक्टर। अली एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम अली। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैंने डॉक्टर साहब से ये बात पूछनी थी। जी, क्या पूछना चाहते हैं? इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो जो एजेड लोग हैं उनकी जो डेथ की रेशियो है वो ज्यादा है, लेकिन पाकिस्तान में स्पेसिफिकली ये देखने में आया है कि जो यंगस्टर्स हैं वो बहुत ज्यादा इससे इफेक्ट हो रहे हैं। इसकी क्या रीजन हो सकती है? ठीक है, ओके। सबसे पहले तो यही सवाल कि स्टीम किस तरह से ले सकते हैं, डॉक्टर अंजुम आप ही इसका जवाब दे दीजिए। जी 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 बिल्कुल। एक तो वो तो जो ये तरीका बता रहे हैं वो सोशल मीडिया में, वो तो बहुत ही गलत तरीका है, उसमें तो हर तरफ से रिस्क है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि स्टीम लेने का कोई बहुत बड़ी साइंस नहीं है। आपने एक पानी 2-3 लीटर लेके उसको उबालना है और उसको अपने पाँव में रखना है। ठीक है, अपनी गर्दन को झुकाएं और कपड़ा के ऊपर ले लें, और उसके बाद आप अपनी स्टीम लेना शुरू कर दें। थोड़ी देर बाद थोड़ा सा डीप ब्रेथ ले लें, और ये एक तरीका है। दूसरा तरीका बहुत अच्छा है, जो स्टीमर मिलते हैं बहुत इतने ज्यादा कॉस्टली नहीं है, उसके जरिए आप ले सकते हैं। तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं, वो बिजली से चलते हैं, आप जब मर्जी जहां मर्जी बैठ के आप ले सकते हैं। और मतलब वो वाला तरीका तो बहुत ज्यादा जो अली ने जो सवाल किया, जी बिल्कुल वो बहुत रिस्की है, वो ना कीजिए। सबसे आसान यही है कि भगोने पानी गर्म करके स्टीम। अच्छा, यंगस्टर्स में पाकिस्तान में हमने देखा कि ज्यादा इफेक्ट हो रहे हैं लोग, और डेथ टोल भी उनमें ज्यादा है। जी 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 बिल्कुल। हमारे पास असल में हमारा जो डाटा है इस वक्त हमने बहुत कम टेस्ट किए हैं अब तक ना। अगर हम कंपेयर करें तो हमने बहुत कम टेस्ट किए हैं, उसके मुताबिक अगर हम देखें तो उसके अंदर ये रेशो आ रही है। लेकिन ये जो रेशो है हमारी भी जो डेथ वाली जो रेशो है उसके अंदर भी जो एल्डरली लोग हैं और जिनको दूसरी बीमारियां साथ हैं, जिस तरह के दिल की तकलीफ है, ये फेफड़ों की कोई बीमारी है, या कैंसर की कोई तकलीफ है, या कैंसर की दवाइयां ले रहे हैं, तो इस तरह के लोगों के अंदर, या जिगर का कोई मर्ज है, तो ये वो लोग हैं जिनके अंदर डेथ हुई है। तो यहाँ भी अभी हमारे पास एग्जैक्ट जो है फिगर्स, क्योंकि बहुत शॉर्ट नंबर है हमारे पास, तो हम अभी बड़े वसूख के साथ नहीं कह सकते कि ये एज ग्रुप इसलिए खराब है और ये वो वाला एज ग्रुप इसलिए था। लेकिन इम्यूनिटी बहुत मैटर करती है हर एज ग्रुप के अंदर। सही। एक और चीज ये जो सवाल मैं आपसे करना चाह रही थी, वो इम्यूनिटी वाली बात, कि पाकिस्तान में लोग इतने इम्यून हैं, जिस हालात में रहते हैं, जिस कंडीशंस में रह रहे हैं, तो इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग है, विल पावर बहुत स्ट्रांग है, जिसकी वजह से कौम सर्वाइव कर जाती है बहुत बड़े बड़े इम्तिहानों से, बहुत बड़े बड़े अमराज से। तो क्या सिर्फ वाकई ये फैक्टर भी है डॉक्टर अंजुम? जी जी, अभी तक ये भी एस्टेब्लिश नहीं है। देखिए, इसकी कोई साइंटिफिक बेसिस हमारे पास तो मौजूद नहीं है, लेकिन हमारे पास 4 मौसम हैं, कुछ जो है हमारा जो लिविंग स्टाइल है, कुछ डेफिनेटली मैं तो एज ए मुस्लिम ये भी कहूंगा कि हमारा दीन का जो हमारे अंदर जो है वो जो अमर है, ये चीजें कुछ मैटर करेंगी जरूर। लेकिन ये कि अभी तक इसके ऊपर ये बात नहीं आ चुकी कि अभी ये जो नेशन है इसके अंदर इम्यूनिटी बहुत ज्यादा है अगर हम कंपेयर करें बाकी दूसरी नेशंस के साथ। लेकिन हमने एहतियात अपनी पूरी करनी है, हमने रूल्स को फॉलो जरूर करना है। जी ऐसे ये चीजें मैं इसलिए शामिल करती रहती हूँ कि सोशल मीडिया पे क्योंकि गर्दिश कर रही होती है, लोग उन पे आंखें बंद करके बिलीव कर लेते हैं। तो जब आप लोग इसको क्लैरिफाई करते हैं तो लोग इसे ज्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। हमारा मकसद यहाँ पर अवेयर करना है लोगों को। बिलाल हमारे साथ मौजूद है कराची से। अस्सलाम वालेकुम बिलाल, क्या सवाल है आपका? वालेकुम सलाम। सवाल कीजिए सर। ये बताएं, जो खांसी वगैरह होती है इसमें कोई कोरोना की शिकायत वगैरह तो नहीं होती? ठीक है
डॉक्टर जावेद, तो एक और कॉलर है सफदर, उनको भी शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सफदर, क्या सवाल है? जी वालेकुम अस्सलाम। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, ये जो प्लाज्मा डोनर की बात कर रहे हैं, तो पूछना ये है कि ये ब्लड जैसे डोन करता है डोनर एक, तो इस तरह से इसकी डोनेशन के लिए कुछ भी प्रॉब्लम होती है कोई, यानी ये इसका ब्लड ग्रुप वगैरह मैच करना पड़ता है? नंबर एक बात होगी। दूसरा ये कि फैमिली में यानी अगर कॉमन है ब्लड ग्रुप का कोई मसला नहीं है, तो फैमिली में एक दूसरे को बच्चे जो हैं वालिदैन को इस तरह से बूढ़े वालिदैन को वो डोन कर सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं प्लाज्मा वगैरह को? ये इसकी बड़ी क्लियर कर दे रहा है। ठीक है जी डॉक्टर जावेद। देखिए, जो पहले हमारे दोस्त बिलाल साहब ने सवाल किया था कि जो अगर खांसी हो तो क्या कोरोना है, तो खांसी की तो मुतअद्दिद वजूहात है ना, बहुत ज्यादा वजूहात हैं। तो कोरोना के सिलसिले में वो जो 4 कार्डिनल सिम्टम्स हैं जो कहे जाते हैं कि अगर किसी का नाक बंद हो जाए, किसी को बुखार हो जाए, किसी को सांस की तकलीफ हो और खुश्क खांसी हो, और फिर अब तक ये बात बहुत दफा बताई जा चुकी है कि जब कोरोना जो है सिर्फ गले को इन्वॉल्व करेगा तो खुश्क खांसी होगी, फिर जब ये सांस की नाली को के ऊपर वाले हिस्से को करेगा तो आवाज तब्दील होगी, जब बिल्कुल नीचे जाएगा तो फिर सांस की तकलीफ होनी शुरू हो जाएगी। तो इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, हर खांसी कोरोना नहीं है। और जो दूसरा सवाल जो हमारे दोस्त ने किया, उसमें ये मैं अर्ज करना चाहता हूं कि जिस तरीके से आप किसी भी जगह से ब्लड लेके एक लैब से यानी वो करके क्रॉस मैच करके कोई नर्स या डॉक्टर जो क्वालिफाइड है वो उसको लगा सकती है, लेकिन प्लाज्मा के लिए ये स्पेशलाइज सेंटर में करना जरूरी है। ये रैंडम ये नहीं कि हर बंदा प्लाज्मा लेके दूसरे को लगाना शुरू कर दे। इसके लिए जो डेजिग्नेटेड सेंटर हैं, जो एक्सपर्ट मौजूद हैं, वही ये फैसला करेंगे कि किस पेशेंट को प्लाज्मा लगना है और कैसे उसको डोनेट होना है। ठीक है, ब्लड ग्रुप वाली उन्होंने भी बात की थी। जी क्योंकि इसमें सेल इन्वॉल्व नहीं होते, इसलिए ब्लड ग्रुप से तो उसका कोई ताल्लुक नहीं है। जी नहीं, क्योंकि इसलिए कि इसमें तो सेल इन्वॉल्व नहीं होते ना, वो जो क्रॉस जो एक तरह के ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस होते हैं वो सेल्स की वजह से होते हैं। लेकिन मैं फिर इस बात को दोहराऊंगा कि ऐसा ना हो कि किसी को कोरोना का हो और उसका ब्लड लेके कोई घर में ही लगाना शुरू कर दे। इसके लिए एक स्पेशलाइज्ड सेंटर के अंदर ये डिसाइड होगा कि किसको लगाना है, किसके अंदर इंडिकेशन है और वो कैसे लगाया जाएगा। बिल्कुल, तो ये जो सूरत हाल है डॉक्टर अंजुम, ये सूरत हाल यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, बहुत बड़ा चैलेंज भी है हमारे हेल्थ सेक्टर के लिए। आप क्या समझते हैं कि जो अस्पतालों में इक़दाम किए जा रहे हैं वो किस हद तक सेटिस्फैक्ट्री हैं पूरे पाकिस्तान भर की अगर हम बात करें, और फिर आगे आने वाले मुस्तकबिल में ख़ास तौर पर अस्पतालों को मज़ीद बेहतर बनाना, इस हवाले से इक़दाम करना कितना ज़रूरी है? बारहा इस पर हम बात तो करते हैं लेकिन कोई एक्शन नज़र नहीं आ रहा। क्या इसके बाद हमें सीरियसनेस नज़र आती है हेल्थ सेक्टर में? जी अभी अगर हम इस वक्त की सूरत हाल को देखें तो इस वक्त हेल्थ जो सेक्टर है वो अपना काम बेहतर कर रहा है। हमारी जो प्रॉब्लम आ रही है वो हमारी जो कम्युनिटी है, जो पब्लिक है, वो हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर रही, हेल्थ सिस्टम के साथ कोऑपरेट नहीं कर रही। अब डेफिनेटली जब आप सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखेंगे, जब आपका कांटेक्ट बढ़ेगा, जब आपके अंदर इंसिडेंस बढ़ेगा, तो फिर आपका हेल्थ सिस्टम तो आज आपको पता है कि डेवलप्ड कंट्री के अंदर हेल्थ सिस्टम कोलैप्स कर गए हैं, तो फिर तो हम भी नहीं उसको कोप अप कर सकेंगे। लेकिन ये सिचुएशन इस वक्त की जो हमारे पास है ये हमारे लिए बेहतर है। हमारा जो ज्यादा जो रिक्वेस्ट है वो पब्लिक से है कि गवर्नमेंट की बताई हुई हदायत पे अमल करें। सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है और कोशिश करें कि गवर्नमेंट जो इंस्ट्रक्शन आपको दे रही है और इसके अलावा जो प्रिवेंशन वाले मेजर्स हैं उसको अडॉप्ट जरूर करें। ये हमारे लिए इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज तो दुनिया के अंदर भी सिस्टम जो है वो यकीनी तौर पर देखिए आगे जाके चीजें क्या होनी है, पूरी दुनिया में बहुत सारी तब्दीलियां आनी है, यकीनी तौर पर हेल्थ सेक्टर में बहुत तब्दीलियां आनी, तो हमें ये समझना है कि ये सब होगा, लेकिन अभी हाल में हमें इसको कंट्रोल करते हुए सिर्फ और सिर्फ प्रिवेंटिव मेजर्स ही करने हैं। सबसे पहले क्योंकि हमें यहाँ पे ब्रेक की तरफ बढ़ना है, तो एक कॉलर है फहद, उनको शामिल कर लेते हैं, उनका सवाल लेते हैं, फिर ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे। जी फहद, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, मैं फहद इनायत बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। मेरा सवाल ये था कि काफी ज्यादा डॉक्टर आजकल मना कर रहे हैं कि ऑपरेशन वगैरह ना करें जिससे आपका गला खराब हो, तो क्या गला खराब होने में कोरोना होने के चांसेस बढ़ जाते हैं या वही रहते हैं जो आम रूटीन? ठीक है, आपके सवाल का जवाब लेंगे, लेकिन पहले यहाँ पर हमें ब्रेक लेना है। ब्रेक के बाद आएंगे, देखते रहिए सब सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान।
सुबह सवेरे पाकिस्तान में आपको एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। लाइव कॉल्स का सिलसिला जारी है जहां पर आप सवाल कर सकते हैं और पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी गलत फहमी है, कोई भी इबहाम है या कोई भी शक है। डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं, एक कॉलर भी हैं, जावेद इकबाल पिंडी से हमें कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, क्या सवाल है? वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए जो काम आप कर रहे हैं। तो मेरा सवाल ये है डॉक्टर साहब से कि इसकी ट्रांसमिशन का तरीका क्या है एक आदमी से दूसरे को लगने का, और दूसरा ये है कि जो बंदा 14 दिन करंटीना या क्वारंटाइन के बाद वो सेहतियाब है या उसको नहीं है कोई शिकायत, वो बाजार में जाता है या इस तरह दूसरे से मिलता है, तो वो उसको जब तक टच ना करे या वो ये है कि बाई एयर उसके सांस में चले जाता है, क्या तरीका है, ये पूछना है। ठीक है, सबसे पहले तो एक सवाल आया ब्रेक पे जाने से पहले, फहद ने सवाल किया, डॉक्टर जावेद से इसका जवाब लेते हैं कि ठंडी चीजें खाने से गला खराब होता है और फिर किस हद तक आप खा सकते हैं? मना तो आपको कर रहे हैं, अगर गला खराब हो तो क्या करें? जी देखिए, जो हमारे गले की अंदर की लाइनिंग है ना, इसको म्यूकस मेम्ब्रेन कहते हैं, जितनी वो हेल्दी होगी उतनी जरासीम के खिलाफ उसमें एक मुदाफियत होगी, और जितनी वो बीमार होगी, इसलिए बहुत ज्यादा तेज गर्म चीज, बहुत ज्यादा ठंडी चीज, बहुत ज्यादा मसालेदार चीज खाने से वो जो उसकी सेल्स की लाइनिंग है वो डिस्टर्ब हो जाती हैं, और जब वो सेल्स की लाइनिंग डिस्टर्ब हो जाती हैं तो वो बीमारी को बहुत जल्दी पकड़ लेती हैं। तो लिहाजा जो एक एतदाल का खाना है, जो एक नॉर्मल खाना है, वो खाना चाहिए। तो ये तो पहले सवाल का जवाब है। सही है। जो दूसरे सवाल का जवाब ये था कि ये कैसे फैलता है, ये बात बहुत दफा की जा चुकी है कि ये जो वायरस है, ये वायरस जिस तरह ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होती है कि आपने हवा के अंदर मोल्लक रहता है, ये बहुत देर तक हवा में मोल्लक नहीं रहता। रीसेंट एक रिसर्च में आया है कि कुछ देर तो हवा में मोल्लक रहता है, वरना इस वायरस का वजन ज्यादा है और ये नीचे गिर जाता है। लिहाजा जो आपकी मेज है, जो आपके कपड़े हैं, या जैसे आपने दरवाजे के हैंडल को हाथ लगाया है, अगर आपने पानी पिया है तो आपके ग्लास के ऊपर, तो वहां ये वायरस लग जाएगा। और कोई और शख्स जब उसको टच करेगा और टच करने के बाद अपने हाथ अपनी आंखों पर मसलेगा, मुंह में लेके जाएगा, तो उसकी वजह से उसके अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर ये वायरस चला जाएगा। तो इसका मोड ऑफ स्प्रेड ये है। तो जैसे अभी हमारे दोस्त अंजुम साहब ने बताया था कि सोशल डिस्टेंसिंग रखें। देखिए ना, अगर कोई शख्स छींकता है तो वो अगर कोई किसी के मुंह पे डायरेक्ट छींके, ये तो एक तरीका है कि वो वायरस अंदर चला जाएगा। अदरवाइज अगर हम सोशल डिस्टेंसिंग रखें, देखिए मैंने अपनी एक बाजू फैलाई और आप अपनी एक बाजू फैलाएं, तो ये जो दो बाजू का फासला है, ये एक सेफ सोशल डिस्टेंसिंग है। जी ऐसा ही है। इतने फासले पर अगर हम रहेंगे तो ये उड़ के ड्रॉपलेट नहीं जाएगा अनलेस एंड अनटिल हम को टच ना करें। तो लिहाजा जो की वर्ड है वो वही है जो अंजुम भाई ने कहा था, सोशल डिस्टेंसिंग। सही, फासला रखें तो इंशाल्लाह ये नहीं फैलेगा। ठीक है, अच्छा बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर अंजुम, जो बात अभी इन्होंने की, जावेद इकबाल जो के कॉलर थे, उन्होंने ये भी पूछा कि जो क्वारंटाइन पीरियड के बाद अगर कोई बाहर आता है और फिर उससे खुद कितनी एहतियात करनी है, और फिर क्या मजीद भी उसे ट्रांसमिशन हो सकती है, या क्या सिलसिला होता है आफ्टर क्वारंटाइन पीरियड? जी बिल्कुल। अब ये क्वारंटाइन उन्होंने किया है और अगर ये पॉजिटिव थे तो डेफिनेटली इनके अंदर मज़ामत तो डेवलप हुई है, लेकिन इसका जो इतना टाइम गुजरता जाता है, ये आपकी जो लेवल है ये कम होता जाता है। तो इसलिए बेहतर है कि आप जितनी आप एहतियात करेंगे ताकि आपको दोबारा इन्फेक्शन ना हो, ये ज़्यादा बेहतर है। तो बेहतर यही है कि आप वही जो प्रिवेंशन वाले मेजर्स हैं उनको अडॉप्ट रखें। आप बाजार में जाते हैं तो डिस्टेंसिंग रखें। अगर आपको छींक आती है और या खांसी आती है तो आप टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें, और कोशिश करें कि 6 फुट के फासले पर या 2 मीटर के फासले पर एक दूसरे से रहें, ताकि ये ड्रॉपलेट जो है वो आपके कपड़ों पे या आपके चेहरे पे ये ना लगे, या आपके हाथों के साथ दोबारा आप इनहेल ना करें। सही, कुछ कॉलर्स और हैं हमारे साथ, उन्हें भी शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सलामत अली जी। वालेकुम, क्या सवाल है आपका? वालेकुम जी, मैं दुबई से बोल रहा हूँ। मैं पहले तो आपके प्रोग्राम की तारीफ करूंगा, हम तो डेली देखते हैं, वहाँ परदेसी हैं तो हम तो पाकिस्तान का पूरी मालूमात आपसे मिल जाती है तकरीबन सुबह। तो दूसरी बात मेरी ये है, मैं ये तो डेली सुन रहे हैं आप लोग, माशाल्लाह बहुत आगाही दे रहे हैं पूरी दुनिया पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए। बाकी एक मसला और है कि हम सब लोग इधर दुबई में अभी फारग बैठे हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो फैमिली के बगैर होते हैं यहाँ पे, तो वो पाकिस्तान आना चाहते हैं, सब परेशान हैं। तो इसके लिए हम वजीर आज़म से या गवर्नमेंट से ये बोलेंगे कि वो फ्लैटें थोड़ी चलाएं ताकि ये लोग जो इधर फारग बैठे हैं। ठीक है,
آپ کی بات بالکل درست ہے. ابھی کچھ آغاز بھی ہوا ہے, کچھ ممالک سے بات بھی ہوئی ہے کہ جو ہے نا فلائٹس کے ذریعے لوگوں کو واپس لایا جائے, یہاں سے بھی لوگوں کو پہنچایا جائے, اس پر کام ہو رہا ہے یقینی طور پر, اور آپ کی تشویش بھی بجا ہے. ظہیر الحسن ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک اور کالر, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ظہیر. سعید ہے ہمارے ساتھ. جی سعید, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ٹیمپریچر کا جو انہوں نے بتایا تھا کہ 24-25 پہ جا کے سوشل میڈیا پہ وائرل ہے یہ بات کہ وہاں پہ جا کے یہ جو ہے وہ سٹاپ ہو جاتا ہے, کیا ایسا ہے؟ اس ٹیمپریچر کا ایشو اس میں شامل ہے یا اس کے بغیر بھی یہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, اوکے جی ڈاکٹر جاوید. جی دیکھیے, اس سلسلے میں ابھی تک کوئی سائنٹیفک ایویڈنس نہیں ہے, اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز, اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ یہ ٹیمپریچر سینسٹیو وائرس ہو, لیکن ابھی تک ہمیں اس کے بیہیویئر کا کچھ پتہ نہیں ہے. جیسے ڈینگی کے بارے میں ہمیں پتا ہے کہ جب ٹیمپریچر نیچے گرتا ہے تو ڈینگی ختم ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں شاید اس وائرس کے بہت ویرولنٹ نہ ہونے کی ایک وجہ ہو سکتی ہے, لیکن ابھی ہم حتمی طور پہ کچھ نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو بات ہوئی ڈاکٹر جاوید, ڈاکٹر انجم کی طرف بڑھی ہوئی, یہ بارہا یہ بات ہوئی کہ دیکھیں اب یہ جو ہمیں احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں, ہمیں کہا گیا کہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں, ہاتھ کم سے کم ملائیں, یہ کرونا آنے کے بعد کی دنیا ہے جہاں ہم نے ان چیزوں کو سمجھا. کیا آلریڈی پہلے سے بھی ایسی بیماریاں موجود ہیں کہ جس میں اگر ہم اس طرح کے پریونٹیو میجرز دیں جیسے کہ انفلوئنزا یا دوسری چیزیں, تو ہم ان بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں؟ تو میں یہی بات آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں کہ پوسٹ کرونا ہمیں اس پریکٹس کو کیا کنٹینیو رکھنا پڑے گا اپنی ہیلتھ کی وجہ سے, یا پھر یہ صرف ابھی صورتحال میں ہمیں چیز سیکھنے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل, یہ جو ہے یہ تو ڈیفینیٹلی اس کو تو آپ نے مینٹین رکھنا ہے. یہ آپ کو صرف ایک کرونا سے نہیں بچائے گی, یہ آپ کو ہر طرح کی وائرل انفیکشن, ایون بیکٹیریل انفیکشن سے بھی آپ بچ سکتے ہیں. اور اس میں یہ کہ ہمارے پوری دنیا میں زیادہ جو فوکس کیا جاتا ہے وہ پریونشن کے اوپر زور دیا جاتا ہے. ایون اس کے لیے پوری ایک جو ہے وہ یہ جو میڈیسن ہے جس کا نام پریونٹیو میڈیسن ہے, وہ پورا ان کا کام ہی یہی ہے کہ وہ ہم لوگوں کو یعنی عوام ناس کو آگاہی دینا اور ان کے پریونشن, کیونکہ جب پریونٹ کرنا آسان ہے اس پہ گورنمنٹ کا یا جو ملکوں کا جو بجٹ ہے وہ کم لگتا ہے. اگر ڈیزیز ہو جاتی ہے تو اس کو جو ہے وہ سنبھالنا اور اس کے بعد پھر آگے اس کی جو پھیلاؤ ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. پریونشن تو ہمیں ہر حالت میں کرنی ہے, اور وہی تو ڈے ون سے ہے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور, تو وہ تو آپ کو کرنی ہے. اور ڈیفینیٹلی ہمیں تو ہر سال نئے سے نئے پرابلم کو فیس کرنا پڑتا ہے. پچھلے سال انفلوئنزا تھا, اس سے پچھلے سال آپ کو پتا ہے 2010 اور 2011 میں ایک ایپیڈیمک آئی تھی, وہ مطلب پھر اس طرح پھر ڈینگی آ جاتا ہے. ہمیں تو ہر لحاظ سے, اور صرف پریونشن ہی, ہمیں اپنے ماحول کو بھی صاف رکھنا ہے, یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. صحیح بات ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ثنا ایک کالر ہے ہمارے ساتھ بھاولپور سے. السلام علیکم ثنا. وعلیکم السلام. جی میں نا یہ ڈاکٹر جاوید سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ میرے ہسبینڈ ہے نا وہ باہر بھی نہیں کہیں بھی جاتے, مطلب جب سے چھٹیاں ہوئی ہیں گھر میں ہی ہوتے ہیں, تو انہیں نا چھینکیں پہلے بھی بہت زیادہ آتی تھی اور اب بھی انہیں نا چھینکیں بہت آتی ہیں, تو اس کا کیا مطلب کوئی ہے اس سے ریلیٹڈ یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی ڈاکٹر جاوید. جی دیکھیے, اس سلسلے میں زیادہ لگتا تو یہی ہے, ویسے تو صرف ایک فون کال کے اوپر آپ ڈائگنوسس تو نہیں کر سکتے, لیکن لگتا تو یہی ہے کہ یہ ان کے ہسبینڈ جو ہے ان کو یہ الرجی ہے کسی چیز سے. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں اٹوپک سے ٹیکنیکلی کہتے ہیں کہ جن کو چھوٹی سی بات کے اوپر الرجی ہو جاتی ہے, تو اگر وہ گھر ہی رہتے ہیں اور اس دوران کہیں باہر نہیں گئے تو وہ جو نارمل اپنی چھینکوں کا علاج کرتے ہیں, جو پریونٹیو علاج ہے وہ کریں اور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں, لیکن تشویش نہ کریں کوئی سلسلے میں. اچھا, ایک سائن آف سمٹم یہ بھی ہے اس بیماری میں کہ آپ کو الرجیز ہوتی ہیں, تو کس قسم کی الرجی ہوتی ہے آپ کو؟ کیا ریڈنس ہو جاتی ہے, سانس لینے میں مشکل کو بھی آپ الرجی کا نام دیتے ہیں؟ کون سی الرجیز کو ہم کاؤنٹ کریں کرونا سمٹمز میں؟ انجم آپ بتائیے. جی میں کروں. جی اچھا, اس میں اس طرح ہے کہ یہ جو الرجی ہے یہ بیسیکلی اس سے الرجی نہیں ہے, یہ تو آپ کو پتا ہے کہ انفیکشن ہے. جی ہاں, ان پیشنٹس کے اندر یہ زیادہ سیویئر جو ہے وہ سیورٹی پیدا کرتی ہے جن کے اندر آلریڈی کوئی انڈر لائن ڈیزیز ہے, لائک کسی کو ایستھما ہے تو اس کا ایستھما ورس ہو سکتا ہے, سملرلی کسی کو کرونک obstructive ڈیزیز ہے تو وہ بڑھ سکتی ہے, برونکائٹس ہے تو اس کے جو ہے وہ مطلب ہے کہ اس کے جو ایکسربیشن ہو سکتی ہیں وہ بڑھ سکتی ہے. تو بیسیکلی یہ خود ایک الرجی نہیں کرتی, یہ تو
بیسیکلی انفیکشن کرتی ہے. آپ کو پتا ہے کہ وائرل انفیکشن ہے, تو انفیکشن کے ساتھ پھر آگے سارا جو ہے یہ آگے پروسیس شروع ہو جاتا ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. مجھے جوائن کر رہے ہیں سینئر اداکار کاشف محمود, ان کو ویلکم ہے شو میں. کاشف, یہ جو صورتحال ہے اس میں آپ کس طرح سے کوارنٹائن موڈ میں ہیں, آئسولیشن میں ہیں, اور اس وقت ہم سب کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ حکومتوں کا ساتھ دیں, احتیاط کریں, بارہا بات ہو رہی ہے, اور لوگوں کو کس حد تک سمجھنا ہے کہ اگر اس بیماری سے بچنا ہے تو گھروں میں ہی محدود رہنا ہے. کاشف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 3 چیزوں پہ جو ہے ہمیں سوچنا چاہیے. ایک نمبر 1 کہ ہم اس وائرس کو کس طرح ختم کر سکتے ہیں, اس کا وجود پاکستان میں کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. نمبر 2 جو ہے کہ ہم کس طرح کون سی احتیاطی تدابیر جو ہے وہ اختیار کر سکتے ہیں کہ جس سے ایک کم ہو. اور تیسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ اس جزوی لاک ڈاؤن سے جو لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں, جو کہ ڈیلی ویجز افیکٹ ہو رہے ہیں, ہم ان کی ہیلپ کس طرح کر سکتے ہیں. تو یہ 3 محاذ ہیں, آپ کو ان تینوں پہ کام کرنا پڑے گا. اور میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو محاذ ہے, جو مجھے لگتا ہے, وہ یہ لگتا ہے کہ وہ اقدامات کیا ہیں کہ جس سے یہ کرونا جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. کیونکہ یہ جب تک یہ پھیلتا رہے گا اور پھیلنے کی تلوار ہمارے سر پہ لٹکتی رہے گی تو ہمارے پرابلمس جو ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے, وہ بڑھتے رہیں گے. اور جہاں تک بات یہ ہے کہ ہم لوگوں کی مدد کس طرح کر سکتے ہیں, اور اب آپ دیکھیے کہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ایسے واقعات آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جو ہے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے ہماری جتنی بھی پریکٹس تھی, چاہے وہ گورنمنٹ لیول پہ تھی, چاہے وہ انڈیویجول لیولس پہ تھی, وہ تھی سیلاب کی اور ارتھ کویک کی. تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے, اور گورنمنٹ کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ ارتھ کویک نہیں ہے, یہ سیلاب نہیں ہے. ہر کوئی جو ہے اس کی مدد بالکل میں دیکھ رہا ہوں اسی طریقے سے کر رہے ہیں جس طریقے سے لوگوں نے سیلاب میں یا ارتھ کویک میں مدد کی. تو اس سے پرابلم کیا ہو رہا ہے, جیسا میں ویلنسیا میں رہتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ میرے ارد گرد جو ہے وابلا ٹاؤن کا راؤنڈ اباؤٹ ہے, اور ویلنسیا کے باہر کے لوگ جو ہیں بہت سے جو ڈیلی ویجرز ہیں, اس میں سے کچھ ڈیلی ویجرز ہوں گے, لیکن کچھ ڈیلی ویجرز کا بہروپ دھار کے بھی وہاں پہ بیٹھے ہوں گے. اب جیسے کوئی گاڑی آتی ہے جو کہ راشن کا کوئی سامان بانٹنا چاہتی ہے تو وہ سب لوگ اس پہ جھپٹتے ہیں. اب اس جھپٹنے کے پیچھے جو ہے ایک نیشن کا بہیویئر ہے جو کہ 70 سال میں یا تو بنا ہے یا بنایا گیا ہے, لیکن اب وہ ہے, وہ راتوں رات تبدیل نہیں ہو سکتا. تو ہمیں سمجھنے کی, اور گورنمنٹ کو چاہیے, یہ ابھی بھی یہ چاہیے تھا کہ وہ ایک ایسی لسٹ پرووائڈ کرتی ڈیلی ویجرز کی. یہ جو دن گزرے ہیں, 15 دن تو ہو گئے ہیں, اس کے اندر کم از کم ہر علاقے میں, جیسا میرا علاقہ ہے تو میرے علاقے کی جو پرچون کی دکان ہے, اس پرچون کی دکان پہ ایک حساب ہوتا ہے جو اس میں محلے کے لوگ جو ہے نا مہینے کا ادھار لیتے ہیں. تو اگر میں ان کی ہیلپ لے کے ایک لسٹ گورنمنٹ بنا دیتی کہ یہ اتنے ہزار یا اتنے لاکھ لوگ ہیں جن کی مدد کرنی ہے, وہ ایک ہی لسٹ ہوتی اور ہر جس کی مدد ہوتی اس کا نام وہاں سے نکل جاتا, تاکہ ہم پرابلمس کو سالو کرتے. اور پھر میں وہیں پہ بات اپنی پہ ختم. دیکھیں نا, یہاں تو کاشف یہ بھی ہوا بڑے افسوس کے ساتھ کہ جب یہ راشن تقسیم ہوا تو اس میں وہ دکاندار بھی پہنچ گئے, انہوں نے راشن لے کے اسٹور بھی کر دیا, اس کو بعد میں سیل آؤٹ بھی کیا. اب مسئلہ یہی ہے کہ حکومت کے اوپر آپ ہر چیز کے اوپر لائے کریں, اس کی جو اٹینشن ہے وہ آلریڈی بہت زیادہ ڈائیورٹ ہے دوسری چیزوں میں بھی. یقینی طور پہ کام ہو رہا ہے, ابھی کوشش بھی یہی کر رہے ہیں کہ لسٹیں بنائے, ٹائیگر فورس کے تھرو بھی جو ہے نا وہ چیزیں کروائی جائیں, بٹ سٹل ذرا عوام کی بھی کچھ ذمہ داری ہے نا, رسپانسبلٹی کا تھوڑا مظاہرہ کر لیں اس وقت میں. ہم نے 70 سال میں نہیں کیا تو ایک دن میں کیسے کریں گے؟ آپ معجزے کی جو ہے وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ لوگ معجزہ چاہتے ہیں کہ راتوں, یعنی کہ یہاں پہ تو ہم سمپل عام زندگی میں سمپل لائن نہیں بناتے. تب آپ نے, اچھا اب آپ دیکھیے, میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں کہ جو بہت معززین تھے, آپ نے جب ڈاکٹر عامر لیاقت جو تھے وہ رمضان میں پروگرام کیا کرتے تھے, یا جتنے بھی گیم شوز کے پروگرام ہوتے ہیں جس وقت چیز بچتی ہے, ہزاروں روپے کا میک اپ کروا کے لوگ وہاں پہ آ کے بیٹھتے ہیں, لیکن جس وقت چیز مفت کی بچتی ہے تو اس وقت کیا عالم ہوتا ہے.
یہ نیچر بن گئی ہے, یہ ایسا ہو گیا. اور ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ اس بیہیویئر میں ہم کس طریقے سے سیف چل سکتے ہیں. یہاں تو ہم سمپل لائن میں نہیں لگتے, تو آپ سوشل ڈسٹینس کی لائن کی توقع کر رہی ہیں کہ سوشل ڈسٹینس کے لیے لائن, ایک ٹرک جو ہے وہ آئے گا, لوگ 6 فٹ کا ڈسٹینس کے ساتھ جو ہے کھڑے ہو جائیں گے اور اپنی باری سے لے کے گھر کو چلے جائیں گے. نہیں, وہ باری میں ان کو مل بھی جائے گا, نہیں ہو رہا ایسا فالو, سائڈ پہ جمع کر کے پھر لائن پہ لگ جائیں گے. تو یہ دیکھیے, یہ بیہیویئر ہے, یہ بن چکا ہے, یہ راتوں رات تبدیل نہیں ہو سکتا. ہم چاہے جتنا ہم اپیل کر سکتے ہیں, لیکن گراؤنڈ ریالٹی کچھ ہمیں اور بتاتی ہے. تو یہاں پہ جو احتیاطی تدابیر جو ہے, جو گائیڈ لائن جو ہے, وہ پھر گورنمنٹ نے ہی دینی ہے کہ جس کو ہمارا دیکھ کے ہمیں گائیڈ لائن دی جائے. اور پھر بات یہ ہے کہ ایک اور بات میں اکثر دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو مسلمان ہیں, ہم نے تو وضو کیا ہوا ہے, ہمارا تو کورونا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. چلے مان لیا آپ کی بات, ایسا ہو بھی سکتا ہے. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار جو رات قبر میں آئی ہے وہ باہر نہیں آئے گی. بالکل ٹھیک بات ہے. اور پھر اسی اللہ نے جو ہے وہ ذمہ کھانے کا ذمہ بھی تو اسی اللہ نے لیا نا, وہ توکل بھی اتنا ہی رکھیں, ہم وہ توکل نہیں رکھتے. پھر ایک اور بات میں کروں گا کہ آپ ہر یہاں پہ جو ہماری سوسائٹی کا جو ایک رہن سہن ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں. ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں, ہمارے فیملی جوائنٹ فیملی ہے, فیملی سے ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. تو ارباب اختیار کو پالیسی بنانے سے پہلے یہ بیہیویئر بھی قوم کے نیچر کے ذہن میں رکھنے چاہیے, اور اس کے بعد ایک گائیڈ. ٹھیک ہے, بالکل یقینی طور پر اس وقت بہت ساری چیزیں ہیں, کیونکہ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. یہ صورتحال ایسی سنگین ہے کہ اس وقت سبھی پریشان ہیں, مشکل میں ہیں, اور سب کو بہت بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے, چاہے وہ عوام ہو, چاہے وہ حکومتیں ہوں, چاہے وہ ہمارے ڈاکٹرز ہوں. تو ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہے, کاشف ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. گل نواز ہمیں کال کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال کرنا ہے کہ جس طرح آپ لوگوں نے یہ کیا ہے کہ نزلہ زکام اور یہ علامات کے کرونا کے سمپٹم ہے نا, تو یہ ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے کہ یہ تو اکثر لوگوں کو ہوتا ہے سیزنل الرجی کی وجہ سے, یا کیونکہ میں خود بھی بیمار ہوں, 14-15 دنوں سے مجھے نزلہ زکام ہے, چھینک آتی ہے, رنی روز ہے, رنی آئیز ہے. تو ڈاکٹر کے پاس جب جاتا ہوں تو کہتے ہیں کہ یہ الرجی ہے. تو میں نے اس سے بھی علاج کیا ہے, لیکن آج کل مارچ اپریل میں مجھے یہ بہت زیادہ تکلیف ہوتا ہے نا. تو میں یہ ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال کرتا ہوں کہ یہ مجھے کس طرح پتہ چلے گا کہ مجھے کیا ہے. صحیح ہے. جی ڈاکٹر, جب ان کی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جی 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 بالکل. ہاں نہیں ان کو دیکھیں, کرونا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ نہ کرے ہر بندے کو کرونا ہو جائے گا. نو کہ اس کی کچھ علامات دوسری انفیکشن کے ساتھ ملتی ہیں, دوسرے وائرل انفیکشن کے ساتھ, لیکن جس طرح ان کی لمبی ہسٹری نظر آ رہی ہے اور جس طرح ان کو خود بھی تھوڑا بہت اندازہ ہے, تو یہ اس میں الرجی کا ایلیمنٹ زیادہ ہے اور یہ وائرل انفیکشن والا ایلیمنٹ اتنا زیادہ نہیں لگ رہا. اور یوزلی جو وائرل انفیکشن ہوتی ہے جو کامن ہے ادر دین دس کرونا, وہ مائلڈ ہوتی ہیں, وہ سیلف لمیٹنگ ہوتی ہیں. اگر آپ وہی بات پھر وہی آتی, پریونشن آپ کرتے ہیں تو جلدی ٹھیک ہو جاتی ہیں, اگر آپ پریونشن نہیں کرتے تو کبھی آپ کو تھوڑا سا زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن آپ کی باڈی اپنی ریزسٹنس کے ساتھ اس کو ٹھیک کر لیتی ہے. پریونشن اس میں بھی کرنی ہے آپ نے. تو لہٰذا آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ان کو جو ہے نا, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی خدا نہ کرے کرونا والا کوئی علامت لگتی ہیں. ان کو بریک لیتے ہیں. تمام ڈاکٹرز جو ہمارے ساتھ موجود تھے, کالرز جنہوں نے ہمیں کال کی, اور جو کاشف صاحب نے ہمیں جوائن کیا, تمام لوگوں کا بہت شکریہ. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. صبح سویرے پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر کہیں گے خوش آمدید. تو جہاں حالات ایسے ہیں, جہاں واقعات ایسے ہیں کہ کرونا کی وجہ سے ہر شخص پریشان ہے, اور جو معاشی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کی مصیبتوں میں, لوگوں کی مشکلات میں, پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے. تو ہم سب مل کے اپنے لوگوں کی مدد کیسے کر سکتے ہیں اس مصیبت میں, جہاں حکومتیں کام کر رہی ہیں, جہاں ہمارے فرنٹ لائنرز کام کر رہے ہیں, عوام کو کیا کرنے کی ضرورت ہے. احتیاط پہ تو ہم نے بات کی,
کی ہے, لیکن میرے پڑوس میں جو لوگ موجود ہیں ہمیں ان کا کیسے خیال رکھنا ہے, جو ڈیلی ویجرز ہیں ان کو فائنڈ آؤٹ کیسے کرنا ہے, ان کی ہیلپ کیسے کرنی ہے, اور جو ہمارے معاشرے میں جو انفلوئنسرز ہیں جن کی سوشل ایکٹیویٹیز پر لوگ نظر رکھتے ہیں وہ اپنا کردار کیسے ادا کر سکتے ہیں, جیسے کہ ہمارے اداکار ہوں, ہمارے صداکار ہوں, گلوکار ہوں, رائٹرز ہیں, ڈراماز ہیں, میڈیا کی ہم جب بات کرتے ہیں, ہمارے سپورٹس پرسنز جو ہیں, تو ہم سب کو مل کر اس وقت سوسائٹی کو سنبھالا کیسے دینا ہے اس پر بات کرنے کی کوشش آج اس سیگمنٹ میں کریں گے. مجھے جوائن کر رہے ہیں اسفر علی صاحب جو کہ سینئر اداکار ہیں, اور ساتھ ساتھ میرے ساتھ ظہیر عباس صاحب موجود ہیں جو کہ سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں, ویری سینئر پلیئر. ویلکم ٹو بوتھ آف یو. تو سب سے پہلے یہی میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ تمام اینٹیز جہاں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں تو اس میں ہم سب مل کر کس طرح سے کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں, جہاں خیرات کی بات ہو رہی ہے, جہاں ہیلپ کرنے کی بات ہو رہی ہے, لوگ ایک دوسرے کو ہیلپ بھی کر رہے ہیں, راشن بھی تقسیم کیا جا رہا ہے, اور کیا چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. سب سے پہلے اسفر کی طرف بڑھ رہی ہوں. میری بات کر رہی ہیں ہمشا, میری بات کر رہی ہیں, آپ کی بات کر رہی ہوں اسفر. سر السلام علیکم جی, سب کو بہت بہت السلام علیکم. اور بہت صحیح کہہ رہی ہیں, بہت کرٹیکل ٹائم ہے, لیکن میں تو سٹارٹ یہاں سے کروں گا کہ آئی تھنک اٹ واز اے ویری ویک اینڈ اے ویری بیڈ اسٹیپ کہ لاک ڈاؤن کیا. لاک ڈاؤن کرنے سے بہت ساری مصیبتیں جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہیں, اور نظر آ رہا ہے کہ ڈیلی ویجز کے جو لوگ ہیں وہ الٹیمیٹلی ہوگا یہ کہ ایک اپرائزنگ ہو جائے گی, اناکی پھیل جائے گی. بہت سارے لوگ جب روٹی نہیں ہوتی کھانے کو تو سڑکوں پہ نکل آتے ہیں اور مار کٹائی شروع ہو جاتی ہے, اور پھر ان کو بند کرنا عذاب ہو جاتا ہے. طریقہ میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے تھا. میرا اندازہ یہ ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ کا, ہر ایریے کا ایک انچارج ہوتا ہے, ایک مینیجر ہوتا ہے, ایک رسپانسبل آدمی ہوتا ہے. فار ایگزامپل مساجد کی بات کرتے ہیں, مسجد جو ہے وہاں پر اگر جو بھی وہاں کے امام ہیں یا جو بھی وہاں کے کرتا دھرتا ہیں, ان کو چاہیے تھا کہ وہ 51 لوگ یا 25 لوگوں کو ڈسٹینس کے ساتھ الاؤ کرتے ہیں مسجد کے اندر, بجائے لاک ڈاؤن کرنے کے. لاک ڈاؤن تو مجھے لگتا ہے ایک پولیٹیکل ایجنڈا ہے جس کو فالو کیا جا رہا ہے حکومت گرانے کے لیے. جتنا لوگ گھر میں بند ہوں گے اتنی فرسٹریشن بڑھے گی تو لوگ الٹیمیٹلی باہر نکلیں گے, اور باہر نکلیں گے تو مار کٹائی ہوگی. اور یہ ایک طریقہ ہے, جیسے سندھ حکومت واز دا فرسٹ ون جنہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کر دو. تو لاک ڈاؤن کرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کو, جو لوگ روز کی کماتے ہیں, روز کھاتے ہیں, ان کو تو آپ نے بند کر دیا. تو یہ بڑا ایک غلط اقدام تھا. اور یہ سندھ میں زیادہ ہو رہا ہے, اور سارا فوکس جو ہے پولیس کا بھی اور سارے اسٹیبلشمنٹ کا فوکس یہ ہے اس وقت کہ وہ گھر میں لوگوں کو رکھیں, ڈنڈے مار کے لوگوں کو گھر بھیج رہے ہیں, بجائے یہ بولنے کے کہ آپ کو راشن پہنچاتے ہیں یا پیسہ دیتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں. اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. تو مجھے تھوڑا سا افسوس اس بات پہ تھا. واٹ وی کین ڈو ایز انڈیویجولز, واٹ وی کین ڈو ایز اے سوسائٹی. ایک تو گھر میں بند ہے تو ہمارے پاس ورک فورس ہی نہیں ہے, ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. لیکن جو ہم تھوڑا بہت کر سکتے ہیں کہ اپنے محلے کے چوکیدار جو بھی ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں ان کو ہم کچھ راشن وغیرہ پہنچا دیں, جو کہ ہم کر بھی رہے ہیں. لیکن اس سے اوپر کیا کر سکتے ہیں, خود بتائیے. جی بالکل ایسا ہی ہے. تو ظہیر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ سچویشن ہے, جو حالات ہیں, جو واقعات ہیں, تو جو ہمارے سوسائٹی میں لوگ ہیں جن کو لوگ دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں, جو ہم مخیر حضرات کی بھی بات کرتے ہیں, کیسے ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں ان لوگوں کو جو کہ کرونا سے تو نہیں مریں گے لیکن شاید وہ بھوک سے مر جائیں. بارہا لوگ یہ بات کر رہے ہیں, ہم نے میڈیا پہ دیکھا کہ جن کے گھروں میں جو ڈیلی ویجز ہیں ان کے گھروں میں یہ حالات ہیں کہ فاقے تک نوبت آ گئی ہے. بالکل درست فرمایا, فاقوں تک نوبت آ جائے گی کچھ عرصے کے بعد جیسے کہ لگ رہا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس وقت قوم کو ایک ہو جانا چاہیے, اور جب تک قوم ایک نہیں ہوگی ہم اس جو ہماری یہ پرابلم ہم پہ آئی ہے اس کا مقابلہ جو ہے اتنی آسانی سے نہیں کر سکیں گے. ہمیں یہ چاہیے کہ یہ عادتیں ویسے ہم کو بہت شروع سے ہی بنا لینی چاہیے تھی کہ ہمارے لوگ جو ہیں اس چیز کے عادی ہوں کہ کبھی برا وقت ہمارے ملک پر آئے تو ہم ایک قوم بن کے اوپر آئیں. اس کا ذرا میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کافی سے زیادہ فقدان پایا جا رہا ہے. لیکن بہرحال قومیں اسی طرح سے سیکھتی ہیں, اور مجھے پوری امید ہے کہ ہم لوگ ٹھیک واپس بھی آ جائیں گے. اور واپس آنے کے بعد انشاءاللہ تعالی یہ جو بیماری پوری دنیا میں چھا گئی ہے اور ہمارے ملک میں آئی ہوئی ہے
बिल्कुल। और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे लोग जो है इस चीज को फाइट आउट करेंगे। अगर हमारे लोग इस चीज से और बिल्कुल इंशाल्लाह देखें ना ज़ाहिर बात साहब, हमने बड़े बड़े चैलेंजेस निपटे हैं, हमने बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां देखी, मुश्किलात देखी, इस कौम ने मुकाबला किया है और आगे भी अल्लाह ताला बेहतरी यकीनी तौर पर करेगा। हम इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। बात आपने बड़ी खूबसूरत की कि मुत्तहिद होना है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब। वेलकम टू द शो गवर्नर साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? और सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से इक़दामात अभी किए जा रहे हैं पंजाब भर में हुकूमतों की जानिब से और ओवरऑल आवाम आपको क्या लगता है साथ दे रही है जिस तरह हुकूमत ने इक़दामात किए उसके लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इस बात पे फुली एग्री करता हूँ कि ये एक ऐसा मौका है जब कि पूरी कौम को इकट्ठा होना है और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह हमारे फाउंडर जो थे पाकिस्तान के, उन्होंने यही कहा था यूनिटी फेथ डिसिप्लिन। और मैं आपको ये बात मैं पैशनेटली बिलीव करता हूँ कि अगर हम यूनिटी फेथ और डिसिप्लिन के एजेंडे पे अमल कर लें तो फिर हमारी कौम में रेजिलियंस है। पूरी दुनिया ने देखा है कि जब 2005 में ज़लज़ला आया था तो पूरे महल्ले, घर, सड़कें, ब्रिजेस, हर चीज़ तबाह हो गई थी। लेकिन एक साल के मैंने बाद देखा कि लोग अपने पाँव पे खड़े हो गए थे। जब 2010 का सैलाब आया था तो पूरे गांव के गांव बह गए थे, ना उनकी फसलें बची थी, ना उनके घर बचे थे, हर चीज़, उनके जानवर, हर चीज़ तबाह हो गई थी। लेकिन ये कौम जो है, इतनी जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो भी इस किस्म के डिज़ास्टर से इतनी मौसर तरीके से नहीं डील कर सकते जिस तरीके से हमने किया है। अच्छा, अब हमारा जो चैलेंज है जी। हमारा एक तो कोरोना डिज़ीज़ है जिसका फैलने का बहुत इम्कान है और वो फैल रही है और हमें नज़र आ रहा है कि केसेस जो हैं बढ़ते जा रहे हैं और जब और टेस्ट होंगे तो यकीनी तौर पर इनकी तादाद जो है उनमें इजाफा होगा। एक तो हमने इस बीमारी का मुकाबला करना है और उसके लिए ये है कि अमेरिका जैसे मुल्क जिनके पास दौलत भी बहुत ज़्यादा है, जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बेहतर है, जिनके पास हेल्थ की फैसिलिटी भी हमसे कई गुना बेहतर हैं, वो भी इन हालात में अपने आप को मुश्किल में महसूस कर रहे हैं। तो एक तो बीमारी जो है और इस बीमारी का जो इलाज है वो सिर्फ एक ही है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा आइसोलेशन में रहें। देखिए, हमने लॉकडाउन किया है, फैक्ट्रियाँ बंद हैं, हमारे बिज़नेस बंद हैं, दुकानें बंद हैं, होटल बंद हैं, हमारा डेली वेजेस का मज़दूर बेचारा घर बैठ गया है, दूसरी जो परमानेंट एम्प्लॉइज़ भी थे वो भी घर बैठे हैं। तो इन हालात में ये सारी एक्सरसाइज बेकार हो जाती है अगर आवाम जो है वो इस बात का सबूत ना दें कि अगर वो मसाजिद में बड़ी तादाद में जाएंगे, अगर वो पार्क्स में बड़ी तादाद में जाएंगे तो सारी एक्सरसाइज जो है उसको वो फ्यूटाइल हो जाती है। बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा आवाम ने भी करना है, सारी जिम्मेदारी हुकूमत की नहीं है। वी अग्री विद दैट। अच्छा, आज क्योंकि मुलाकात भी होनी है, इमरान खान साहब लाहौर पहुंच रहे हैं, तो क्योंकि टाइगर फोर्स के हवाले से बड़ी बात हुई है, जो मसला है वो यही है कि जो गरीब तबका है वो हमारा इस पेंडेमिक में बुरी तरीके से मुतासर हो रहा है। तो क्या मैकेनिज्म होगा? लिस्टें मौजूद हैं, बनाई गई हैं कि कैसे उनको फैसिलिटेट करना है? और फिर हेल्थ सेक्टर के ऊपर या ये जो हमारा सोशल सर्विस का सेक्टर है फ्रॉम द गवर्नमेंट, इस पर आज क्या बात होने जा रही है इमरान खान साहब से? जी, उसमें पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पैकेज जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया है। तकरीबन 150 अरब रुपया जो है एहसास प्रोग्राम के ज़रिए 12,000 जो है वो 1 करोड़ 20 ख़ानदानों में तकसीम होगा, जिसका रिकॉर्ड जो है वो नादरा के पास मौजूद है। मैं समझता हूँ कि ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारा नादरा जो है वहाँ पर इतनी तफसील में डिटेल्स हैं कि अगर किसी का अपना घर है तो वो भी उसमें दर्ज है, अगर किसी के पास अपनी गाड़ी है तो वो भी वहाँ दर्ज है, अगर वो मुल्क से बाहर कभी हॉलीडेज़ के लिए गया है तो वो भी वहाँ पर दर्ज है। तो ये सारी तफसीलात जो हैं हमारे सामने मौजूद हैं और अब हमें एक ही 2 चीज़ें हैं जिसको मैंने अपना जो पाकिस्तान में जो मेरा तजर्बा है पिछले 6 साल का, बल्कि मैं 20 साल से
यहाँ पर चार्टी में तो मैं 20 साल से काम कर रहा हूँ। ज़लज़ला के दौरान भी मैंने काम किया था, सैलाब के दौरान भी काम किया था। तो हमारा सबसे बड़ा मुश्किल प्रॉब्लम ये है कि हमारे डुप्लीकेशन बहुत ज़्यादा है। एक जगह पे मैं भी राशन पहुँचा रहा हूँ, दूसरी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन भी पहुँचा रही है, हुकूमत भी पहुँचा रही है, और किसी जगह पे बेचारा कोई ऐसा बंदा है जिसके पास कोई भी नहीं पहुँच रहा। तो इसीलिए हमारी कोशिश ये है कि जिसको पंजाब ने भी आपको मालूम है कि 10 अरब रुपए का पैकेज दिया है जो कि तकरीबन 25 लाख ख़ानदानों में तकसीम होगा। तो हमारी कोशिश ये है कि जहाँ पंजाब गवर्नमेंट का पैसा पहुँच जाए वहाँ फेडरल का ना पहुँचे, जहाँ NGOs पहुँच जाएँ। तो इसके लिए एक बड़ी मुनज़्ज़म ज़रूरत है। और मैं आपको एक सिर्फ मिसाल देना चाहता हूँ कि मैंने आज से 5-6 साल पहले इस बात को महसूस करते हुए कि हमारे जितनी भी चैरिटी की ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अलग-अलग काम कर रही हैं जिससे जितना फ़ायदा लोगों को पहुंचना चाहिए नहीं पहुंच रहा। तो मैंने यहाँ पर PDN पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क लॉन्च की थी जिसमें 56 ऑर्गेनाइजेशंस हमारी मेंबर्स हैं। तो जब कोई इमरजेंसी की बात आती है तो फिर हम सब इकट्ठे मिलके काम कर रहे हैं। तो अब भी वो तमाम ऑर्गेनाइजेशन हम इकट्ठे काम कर रहे हैं, हमारे पास डाटा मौजूद है और हर ऑर्गेनाइजेशन अपने अपने फील्ड में अपने इलाके में काम कर रही है, लेकिन उसका जितनी भी लोगों को ये चीज़ें सप्लाई कर रहे हैं हमारे मेन डाटा पे वो आ जाती हैं और हम उनको गाइड कर देते हैं कि वो ताकि लोग जो हैं उन्हीं लोगों को जैसे कि चॉइस साहब आप बात कर रहे हैं कि जितना स्मूथली और जितना इंटरकनेक्टेड डिपार्टमेंट्स हैं ये उसी तरीके से ये स्मूथली रिलीफ आवाम तक पहुंचे, क्योंकि आवाम के बहुत सारे शिकवे शिकायत है और क्योंकि मुश्किल है, परेशानी है, मुसीबतें हैं और ज्यादा परेशान इस वक्त लोग हो चुके हैं कि कब होगा, कैसे होगा। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। साहब मेरे साथ मौजूद हैं, साथ साथ सीनियर प्लेयर ज़हीर अब्बास साहब भी मौजूद हैं। तो ज़हीर साहब, जो बात अभी मैं गवर्नर साहब से कर रही थी कि जो सूरत हाल है, जो टाइगर फोर्स की हम बात कर रहे हैं, और फिर इमरान खान साहब की अगर पर्टिकुलरली बात की जाए तो जो उनका मिजाज है, जो उनका विजन है, वो ये सोचते हैं कि नौजवानों को इन्वॉल्व किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटीज़ के अंदर। तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो नौजवान हैं वो किस तरीके से अपना किरदार अदा कर सकते हैं, या ये जो टाइगर फोर्स है ये आप समझते हैं कि ये इस वक्त बेहतर तरीके से जो है वो सर्व कर सकती है इस पेंडेमिक में? ज़हीर अब्बास साहब जी, इमरान की हमेशा से ये कोशिश रही है प्राइम मिनिस्टर साहब की कि हमेशा नौजवानों को आगे लेके जाया जाए और इस मामले में वो काफी कामयाब भी होते रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अब भी उनकी जो फोर्सेस बनेंगी उसमें ज्यादातर नौजवान ही शामिल होंगे। ये कौम को ऊपर लाने के लिए सबसे ज्यादा जो काम करते हैं वो नौजवान ही करते हैं, और अगर नौजवान ही पीछे रह जाए तो फिर कौम ही पीछे रह जाती है। लिहाजा इमरान का ये सोचना कि नौजवानों को आगे लेके जाया जाए और इस पे काम किया जाए, मेरे लिए मैं ये कहूँगा कि कौम जो है आगे तरक्की तेजी से करेगी। और ये बहुत अच्छी बात है कि हर नौजवान को आगे लेके जाए। नौजवान हमारी कौम का असासा है और हमें उन पर पूरी उम्मीद है कि यही अपनी कौम को सुधारेंगे भी जल्दी। बिल्कुल ऐसा ही है। तो जो ज़हीर साहब बात कर रहे हैं, असर डू सेकंड दैट कि इस वक्त ये जो टाइगर फोर्स है उसकी ट्रेनिंग भी है एक तरह से कि इस सिचुएशन में फिर जब हम नौजवानों की अमली तौर पर ट्रेनिंग की बात करते हैं कि ये बड़े मौके होते हैं कि जहां ये उनको यूटिलाइज भी कर सकते हैं, उनको ट्रेन भी कर सकते हैं और आगे जाके चीज़ों के लिए वो तैयार भी हों। हाँ, देखें आइडिया तो बहुत ज़बरदस्त है और वी ऑल वेलकम इट, बट एक चैलेंज का सामना है हुकूमत को भी इस नौजवान फोर्स के, टाइगर फोर्स के साथ कि उनको ना लग जाए कोरोना, बिकॉज जितनी क्लोज प्रॉक्सिमिटी में आपस में काम करेंगे और फिर लोगों के साथ काम करेंगे तो पॉसिबल है कि उनको किसी आम से घर का लड़का बेचारा निकला काम करने के लिए, हेल्प करने, उसको कोरोना हो गया। तो ये चैलेंजेस तो उसमें भी बहुत ज़्यादा हैं। आई ऑल्सो फील दैट द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, जो गवर्नमेंट में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं हर डिपार्टमेंट में और उसमें यंग लोग बहुत सारे हैं, आई थिंक उनको फोर फ्रंट पे होना चाहिए बिकॉज ऑलरेडी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को पुश करना चाहिए इस काम के लिए बनिस्बत ये कि किसी आम घर के लड़के को उठाएं और उससे बोलें कि वॉलंटियर करे। तो मैं ख्याल जो हुकूमत के अपने लोग हैं वो पता नहीं कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। आई वुड लाइक टू आस्क द गवर्नर साहब। जी मैं इसमें आपको अर्ज कर दूं, देखिए एक हमारा जी सर जी मैं ज़रा मेरे भाई ने सवाल किया है, मैं उसको ज़रा वजाहत कर दूं। देखें पहली बात तो ये है कि हमारी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है
हालांकि मैं हमेशा ब्यूरोक्रेसी के बारे में बड़ा क्रिटिकल रहता हूं, लेकिन पिछले 2-3 हफ्तों से मैं देख रहा हूं और बड़ी क्लोजली मॉनिटर कर रहा हूं। ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त काम ये कर रहे हैं, ये डाटा इकट्ठा कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं कि टोबा टेक्सिंग में हमने डिस्ट्रीब्यूट करने थे ये जो चार्टी के अपने जो राशन पैक हैं, चूँकि मैं फूड राशन पैक पे प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड के तहत हम उनमें काम कर रहे हैं। तो मैंने जब डिप्टी कमिश्नर से वहाँ पर रब्ता किया तो उन्होंने मुझे बताया कि वहाँ पर उनके पास जिन लोगों को, जिन वॉलंटियर्स को हम ये कह रहे हैं, क्योंकि अभी ये जो हमारी टाइगर फोर्स है ये तो इन एक्शन नहीं हुई है, लेकिन हमारे जो वर्कर्स हैं या जो लोग खिदमत करना चाहते हैं लोगों की, वो हमने एक्टिव करके मैंने 4 कंस्टिट्यूएंसी में एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे, ताकि ये दूसरे हलकों के लिए रोल मॉडल हो जाए, तो इस पे मैंने पिछले 1 हफ्ते से मैं काम कर रहा हूँ। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर हमने उनसे कहा कि भाई आप जाएँ, हर गांव में 4-5 लोगों की कमेटी बनाएं, क्योंकि हर गांव में उशर ज़कात कमेटी है, वहाँ पे वहाँ का नंबरदार उसमें है, उसके बाद उसका चेयरमैन है, फिर असिस्टेंट कमिश्नर उसको जो है वो मॉनिटर करता है। तो उन्होंने एसी साहब ने कहा कि आप हमें वो लोगों के CNIC नंबर, टेलीफोन नाम दें, तो जब वो उनको डालेंगे उसमें तो उसमें पता चल जाएगा कि ये डिज़र्व करते हैं, ये नहीं करते। तो ये बाज़ लोगों का ये ख्याल कि ये जो कोरोना टाइगर फोर्स है हमने उनको कैश पकड़ा देना है या उन्होंने जाके तकसीम कर देना है या हमने हज़ारों पार्सल उनको थमा देने हैं, नहीं भाई ऐसा नहीं है। वो तो जो टाइगर फोर्स है उन्होंने तो अपने आप को वॉलंटियर करना है, फैसिलिटेट करने के लिए उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर काम करना है। कोई अगर वो करना भी है तो हम तो कहते हैं कि जितने भी लोग हैं, दूसरी जमातों के लोग हैं, वो हमें CNIC नंबर दें, वो डायरेक्ट भी अप्लाई करें, क्योंकि ये जो इशू है किसी एक सियासी जमात का इशू नहीं है। इसमें हमने उन लोगों को भी मदद करना है जो नून के हैं, हमने उनका भी मदद करना है जो काफ के हैं। ये सारे इंसान हैं, ये सारे हमारे भाई हैं, बहनें हैं, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हम सबको इक्वल ट्रीट करेंगे। हम चाहते हैं कि ये सियासत को खुदा के लिए 2 महीनों के लिए, 6 हफ्तों के लिए, जब तक हम क्राइसिस में हैं उसको पीछे कर दें और एक ह्यूमैनिटी के तौर पर हम लोगों की मदद करें। अच्छा, एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पर एड्रेस होना बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि आप हमारे साथ मौजूद हैं। तो ये जो देहातों में सूरत हाल है, वहाँ पर हम जो मुश्किलात देख रहे हैं कि हिफाजती इंतज़ामात उस तरीके से नहीं है जिस तरह से फैसिलिटीज़ फिर भी शहरों में मौजूद हैं। तो एक तो उनको वबा से बचाने के लिए क्या वहाँ पर हो रहा है रूरल एरियाज़ में, और फिर क्या जो फैसिलिटीज़ हमारे बड़े शहरों में हैं वो वहाँ पर भी कायम की गई हैं, सेंटर्स बनाए गए हैं, हेल्थ सेंटर्स, स्पेशल एमरजेंसी नाफिज की गई है, या अवेयरनेस प्रोग्राम चल रहे हो? देखिए, मैं आपको एक तो बात शेयर करना चाहता हूं कि मैं लाहौर में एक दिन कैप वगैरह पहन के, डार्क ग्लासेस लगा के, मास्क लगा के गया था ताकि मुझे कोई पहचाने ना। तो एक चीज़ जो मेरे फिक्र थी कि शायद पुलिस वाले लोगों के साथ बदतमीज़ी कर रहे होंगे, डंडे मार रहे होंगे, सख्ती कर रहे होंगे। यकीन माने कि मैंने बड़ा गौर से सारी चीज़ को मॉनिटर किया। वो बड़े प्यार से लोगों को समझा रहे थे और उसमें वो उनको बिल्कुल गाइडलाइन दे रहे थे। और सबसे बड़ी मैं आपको बात बताना चाहता हूँ कि मैंने एक ड्राइवर था, तो पीछे मैंने एक चौकी से गुजरते वक्त मैंने जानबूझ के एक बंदे को और बैठा लिया। मैंने कहा देखेंगे ये मुझे रोकते हैं, तो उन्होंने मेरी गाड़ी को रोका। उन्होंने कहा भाई आप 2 लोग बैठ सकते हैं एक गाड़ी में, आप 3 क्यों बैठे हैं? तो मैं कहता हूं कि इस लिहाज से मॉनिटर करें। अच्छा, अब आपने बात किया रूरल एरियाज और अर्बन एरिया में एक फ़र्क है। रूरल एरियाज में एक तो ये बेनिफिट है कि पूरा गांव पूरे गांव को जानता है, हर बंदे को पता है, मस्जिद को भी पता है, वहाँ के मुखैर हजरात को भी पता है, लोगों को पता है कि इस घर में राशन है, इस घर में नहीं है, इसको हेल्प करना है, कैसे करना है। ये एक वहाँ पर जो नेटवर्किंग है, नेबरहुड टू नेबरहुड जो प्यार है, मोहब्बत है, कि जो कि हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स मोमन नहीं हो सकता जिसका हमसाया भूखा सोए। तो मैं समझता हूँ कि रूरल एरियाज़ में चूँकि हवा भी खुली होती है तो वहाँ पर भी लोग जो हैं वो फॉलो कर रहे हैं। लेकिन एक बात मैं ज़रूर यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि ये मेरा जो पिछले चंद दिनों से मैं देख रहा हूँ, 90% लोग जो हैं हुकूमत की एडवाइस पे अमल कर रहे हैं। 5 और 10% जो नादान लोग हैं वो घर से निकलते हैं,
बाहर जाके कोरोना लेने के लिए जाते हैं। तो अगर इन लोगों को ये समझाया जाए कि भाई जब आप घर से निकलते हो तो कोरोना लेके भी आते हो, लोगों को दे के भी आते हो, तो ये कभी नहीं हो सकता। ये तो आवाम को समझना ही है, ये समझता हूं कि जो समझने के अलावा हमें स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंटेशन भी करनी पड़ेगी। हमारी इंडस्ट्री मौजूद है जाहिद सरवर साहब जी, वो कुछ कहना भी चाह रहे हैं, हमारे शोज का हिस्सा होते हैं, तवातुर से उनको भी शामिल कर लेते हैं। सेक्रेटरी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन भी है डॉक्टर कैसर साहब, वेलकम टू द शो। जी डॉक्टर कैसर, क्या कहना चाहते हैं आप? जी बहुत शुक्रिया आपका। मैं तमाम जो आपके गेस्ट हैं इस वक्त मैं उनको सलाम करता हूं और उनकी बातों से टोटली इत्तेफाक करता हूं, लेकिन मैं एक चीज़ कहता हूं कि यहाँ नौजवानों को इन्वॉल्व करने की बात हो रही है और ज़हीर अब्बास साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि नौजवानों को जब तक आप आगे नहीं लाएंगे पाकिस्तान आगे नहीं जाएगा। बिल्कुल सही है, लेकिन एक बात आप लोगों को शेयर करना चाहता हूँ। आप सब समझते हैं कि इस वक्त जो लड़ाई है वो डॉक्टर्स वर्सेस कोरोना वायरस है, जो कि बॉर्डर पे ये लोग लड़ रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जितने भी लोग इस वक्त हॉस्पिटल में पाकिस्तान के जो मेजॉरिटी हॉस्पिटल्स में इस वक्त यंग डॉक्टर्स मौजूद हैं, जिसमें हाउस ऑफिसर्स, पोस्ट ग्रेजुएट, आरएमओ ये सारे काम कर रहे हैं। टोटली कंसल्टेंट जो सीनियर लोग हैं वो इस वक्त नहीं है वहाँ पे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बड़े अफसोस से कह रहा हूँ कि मैं पिछले 2 हफ्ते से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सरकार से कि खुदारा इनको प्रोटेक्ट करें, इनको प्रोटेक्ट करें। असफर अली ने बात अभी की थी कि उनकी प्रॉब्लम की बात की थी, उससे मुझे ख्याल आया कि ये बात आप लोगों से करना है। सरवर साहब से भी मेरी मुलाकात हुई है। हम लाहौर में जब हमारा पीएमए का कॉन्फ्रेंस थी तो हमारे चीफ गेस्ट भी थे सरवर साहब, बहुत अच्छे आदमी हैं। मैं चाहता हूं कि मेरी आवाज सुने कि खुदारा इनको प्रोटेक्ट करें। अगर ये लोग घर बैठ गए डर के मारे या तो कोरोना हो गया तो उनकी फैमिली नहीं आने देगी। तो ऐसा ही है, तो ये बड़ा चैलेंज तो है। बिल्कुल मैं चाहूंगी कि चाहे साहब इस पर एड्रेस भी करें, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल मरहला है इस वक्त हमारे लिए। लेकिन पहले ज़हीर अब्बास साहब के मैं इसका बात का जवाब दे दूं। देखें जी, मेरे भाई ने बात की है, बहुत अहम बात है। जी हमारी सबसे प्रायोरिटी जो है, देखें ये जो जंग है, जब किसी मुल्क के साथ जंग होती है तो आपकी अफवाज जो हैं आर्म फोर्सेस जंग लड़ती हैं। ये जो कोरोना की जंग है ये हमारे पैरामेडिक्स ने, हमारे डॉक्टर्स ने, हमारे कंसल्टेंट्स ने, हमारी नर्सेज ने और हमारे तिब्बी अमला ने लड़नी है। तो हमारा सबसे बड़ा जो काम होना चाहिए वो इन डॉक्टर्स की प्रोटेक्शन का है, इसलिए कि खुदा न खास्ता ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर वहाँ पर वो अमली तौर पर उस पे क्या कर रहे हैं उनको फैसिलिटेट करने के लिए, ताकि वो बैकअप पे ना चले जाएं। देखिए मैं आपको बताऊं कि सबसे बड़ा चैलेंज जो था उनकी किट्स थी, पीपी। तो हमारे पास बदकिस्मती से बाहर से भी नहीं आ रही थी और डॉक्टर की सबसे बड़ी ज़रूरत ये थी। तो मैं आपको ये बात बड़ी खुशी से कहता हूँ कि यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने, जो मैंने एक कमेटी बनाई थी टेक्नीशियंस की, साइंटिस्ट की, प्रोफेसर की, तो उन्होंने माशाल्लाह एक किट जो है वो तैयार कर ली है, जो पाकिस्तान में अब बन रही है। वो हज़ारों रुपए की बाहर से हम इंपोर्ट करते थे, वो बनानी शुरू कर दी है। और गेट्स जो फाउंडेशन है अपनी, उन्होंने इसके लिए 1.5 लाख जो हैं वो डोनेट भी कर दी हैं। तो ये बड़ी तादाद में हमारी कोशिश ये है कि हम इसमें सफिशेंट हो जाएं। और इसके अलावा मास्क हैं, जो सारी चीज़ें जो हैं इन पे पूरा जो है हमारा फोकस है, कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं फिर भी चीफ मिनिस्टर, हालात बहुत बेहतर हों, ऐसा ना हो कि गवर्नर साहब बहुत लेट हो जाए और ये ज्यादा लोग मुतासिर होने लगे क्योंकि ये रोजाना डील कर रहे हैं। अच्छा, मुझे ज़हीर साहब की तरफ बढ़ना है। गवर्नर साहब मुझे प्लीज मौका दीजिएगा। ज़हीर साहब, ये जो सूरत हाल है, हर तरह जैसे अभी हम बात करें, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, हर कोई अपनी फील्ड से रिलेटेड चैलेंजेस सामने लेकर आ रहा है। संभालना कैसे है? कंक्लूजन आपकी तरफ से आपको क्या लगता है इस वक्त हमें क्या करना चाहिए? देखिए जी, कौम पे इस वक्त बहुत बड़ा इम्तिहान आया हुआ है और कौम ही जो है इसको संवारेगी भी और ठीक भी करेगी। हमारे जो डॉक्टर्स हैं, अब बेचारी आप फौज को हर जगह ना भिड़वाया करें, क्योंकि फौज में अगर ये वायरस वगैरह फैल गया तो मुसीबत ये है कि क्योंकि एक हमारी बहुत बड़ी फौज है, कहीं हम उनको भी बेचारों को कहीं इसमें इन्वॉल्व ना कर लें। लेकिन ये जरूर है कि ये जो काम है इस वक्त हमारे डॉक्टर्स का है
اور مجھے پوری امید ہے کہ ڈاکٹر جو ہے وہ کھل کے میدان میں آ گئے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ آج کل ان کو بڑی عزت دی جا رہی ہے، ان کو سلوٹس کیے جا رہے ہیں، اور مجھے اپنے ڈاکٹروں سے پوری امید ہے کہ وہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ اچھا کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کی کوششوں سے یہ جو وائرس اس ملک میں آئی ہے بہت جلدی ختم ہو جائے گی. لیکن اس چیز کو ہم نے سب نے مل کے ہی مقابلہ کرنا، سب نے مل کے مقابلہ کرنا ہے. اس کے علاوہ یہ کام مقابلہ ہم سب نے کرنا ہے اور یکجا ہونا ہے، متحد ہونا ہے اور احتیاط کرنی ہے. ایگزیکٹلی. اسفر صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے جاتے جاتے؟ بس یہی کہ جو میں نے کافی کچھ کہہ دیا ہے، میں ان کی بات سمجھ گیا ہوں گورنر صاحب کی، لیکن ڈاکٹر صاحب بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ والنٹیئر کریں گے ان کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے. تو یہ چیلنجز اپنے اوپر مزید حکومت کو نہیں لینے چاہیے، ان نیسیسری چیلنجز آئی بلیو. گھر بیٹھیں، احتیاط کریں، ہاں جب تک لاک ڈاؤن ہے کریں، بٹ میں سندھ حکومت سے گزارش کرتا ہوں کہ ریلیکس کریں تھوڑا سا اس کو، بیکاز وی نیڈ پیپل ٹو بی آؤٹ اینڈ اباؤٹ اینڈ ورکنگ. وی ریلی نیڈ پیپل ورکنگ، ورنہ یہ بیٹھ جائے گی معیشت. صحیح. جی گورنر صاحب ویری کوئکلی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ عوام سے، عوام تو حکومتوں سے بہت مطالبہ کر رہی ہے. سب سے ایک بات یہاں پر میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ 19 مارچ کو میں نے پاکستان میں پہلا ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن قائم کی تھی، اور اس میں اب تک ماشاءاللہ 5000 سے زیادہ ڈاکٹر جو ہیں والنٹیئر کر چکے ہیں. 22 سینٹرز پورے پاکستان میں کھل چکے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں اتنے ہی سینٹر ہم قائم کر دیں گے. 50,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو چکے ہیں، اور ہسپتالوں میں رش جو ہے وہ کم ہو گیا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ جو ڈاکٹرز کو بچانے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ میکسیمم ہیلپ سینٹر جو ہیں میڈیسن سینٹر کھولے جائیں. سعودی عرب نے بھی اس ماڈل کو فالو کر لیا ہے، افغانستان نے بھی کر لیا، دنیا کے اور بہت سے ملک جو ہیں ٹیلی میڈیسن سینٹر ہیلپ لائن پہ چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس کو ہم پورا پروموٹ کر رہے ہیں پاکستان میں، تاکہ بہت سے لوگ جو ہیں ٹیلی فون پہ اس سے استفادہ کر سکیں. اور عوام سے میں یہی کہتا ہوں کہ خدا کے لیے اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنی قوم کو بھی اپنے گھروں میں رہیں. میرے پاس وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. ظہیر عباس صاحب آپ نے وقت دیا، اثر آپ نے وقت دیا. بات یہی ہے کہ ہم سب اپنی کیپیسٹی میں ادا کرنے کی کوشش کریں، اور بس امید یہی ہے حکومتوں سے کہ یہ جو وقت ہے اس کے بعد جو حالات ہوں گے اس کے لیے بھی ہم تیار رہیں، اور جو ہیلتھ سیکٹر ہے اس پر ہمیں فوکس کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. جناب بات کریں گے کہ کون سے ایسے ٹوٹکے ہیں جو گھر میں استعمال کر سکتے ہیں. عام طور پر نزلہ، کھانسی، بخار یہ سیزنل میں ہی ہوتا ہے، لیکن کورونا کی وجہ سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اگر کوئی چھینک بھی آ جائے تو لگتا ہے کہ کورونا ہو گیا. گھر میں صورتحال یہی ہے کہ باہر سے جاتی ہوں تو سب لوگ بڑی تشویشناک نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کورونا لے تو نہیں آئی ہے. تو یہ سچویشن ایسی ہے، اور ہم سب جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں ہمارے ذہنوں میں، ہماری سوچ میں یہ چیز ہے، اور سب لوگ ڈر بھی جاتے ہیں، خوف میں بھی جاتے ہیں. تو ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے. میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. ڈاکٹر عیسیٰ مجھے جوائن کر رہے ہیں جو کہ ہربلسٹ ہیں. ڈاکٹر بلقیس میرے ساتھ موجود ہیں، آپ بھی ہربلسٹ ہیں. تو بڑا ڈر ہے، بڑا خوف ہے. ویلکم بوتھ آف یو. تو میرے سے ڈر تو نہیں لگ رہا ہے ابھی اس وقت. آدھے سیف اینڈ ساؤنڈ ہے، ڈسٹینس رکھا ہوا ہے. تمام احتیاطی تدابیر فالو کرتے ہوئے بھی کہیں نہ کہیں ایک خوف کا ایلیمنٹ ہے کہ کہیں یار کوئی سمٹم نہیں ہوا، ہلکی سی الرجی ہو گئی، ایک چھینک آ گئی، کھانسی آ گئی، گلا بند، کورونا ہو گیا. ہر طرف کیونکہ ایک آپ سوشل میڈیا میں دیکھیں، ٹی وی پہ دیکھیں تو ایک ہی چیز چل رہی ہے، تو وہ جو آپ کے مائنڈ میں جا رہی ہے اس دوران اگر آپ کو نزلہ ہو جائے، زکام ہو جائے تو آٹومیٹک انسانی مائنڈ جاتا ہے. لیکن بہرحال نزلہ، زکام، اور اچھا مزے کی اور بات بتا دوں، پولوشن کم ہونے کی وجہ سے، ٹریفک کم ہونے کی وجہ سے اب ہمارے پاس یہ کیسز کم ہیں. کھانسی، نزلہ، زکام، ڈسٹ الرجی یہ بہت کم ہے اس اگر دورانی میں ہم نے جو دیکھا ہے. تو لگ رہا ہے یہ سب لوگ نکل نہیں رہے ہیں ڈر کی وجہ سے. ہاں مطلب وجوہات جو بھی ہیں لیکن بہت کم ہے. نہیں ہم سے تو لوگ کیونکہ فون پہ بہت زیادہ کنیکٹڈ ہے. تو بہرحال ایسی صورت میں جب آپ کے پاس باہر بھی جانے کی گنجائش کم ہے اور بہت ساری چیزیں آپ جا کر خرید بھی نہیں سکتے، تو سپوز کریں کہ اگر آپ کو کھانسی ہو گئی اور وہ بھی خشک کھانسی ہے، اس میں زیادہ لوگ ڈرتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ آرام سے اپنے گھر میں کیا کر سکتے ہیں، یہ اینٹی بائیوٹک ہے. صحیح ہے.
اور گھر میں یہ چیزیں عام ہیں, آپ کو مل سکتی ہیں. 1 کپ پانی میں آپ نے 4-5 دانے منقع لینے ہیں, یعنی کہ وہ کشمش کی بڑی والی سائز, 4-5 دانے لے لیں اور دالچینی کا 1 ٹکڑا ڈال کر اس کو 5-4 منٹ آپ پکائیں ہلکی آنچ پر. بچے اگر چھوٹے ہیں تو 1 چمچی ان کے لیے بہت ہے, اور اگر 10-12 سال کے ہیں یا اس سے بڑے ہیں تو ان کے لیے آدھا کپ بھی بہت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے چاہا اس سے خشک کھانسی میں بہت آرام ملے گا. ٹھیک ہے. اور دن میں کتنی دفعہ استعمال کریں؟ 1-2 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ اسٹیم ویسے ہی لے رہے ہیں. نزلہ, زکام, کھانسی یا خدا نہ خاصہ بلغم اندر گر رہا ہے تو ایک بڑا مشہور تیل ہے جو ہر اسٹور پہ مل جائے گا, اور وہ ہے سفیدے کا تیل. آپ جو پانی لے رہے ہیں اسٹیم کے لیے, اسی پانی کے اندر آپ نے 5 ڈراپ سفیدے کا آئل ڈال کر اس سے اسٹیم لینی ہے, تو آپ کی پوری بریتھنگ کھل جاتی ہے, گلا آپ کا صحیح ہو جاتا ہے, تو اس سے آپ کو بڑے فائدے. اچھا, یہ جو بات ہم کر رہے ہیں ڈاکٹر بلقیس کہ جب یہ جو اسٹیم لینے والا سلسلہ ہے, لوگ طرح طرح طریقے استعمال کرتے ہیں, کچھ جو ویپرب ہے وہ ڈال دیتے ہیں جسے اسٹیم لیتے ہیں لوگ, تو کیا لینا چاہیے اسٹیم اس طریقے سے, یا خالی پانی بوائل کر کے اسٹیم لے لیں, یا کوئی اور بھی ہربل چیزیں ہیں جن کو آپ ایڈ کر سکتے ہیں اسٹیم میں؟ دیکھیے ویپرب جو ہے وہ بھی اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی یوکلپٹس ہے, جیسے سفیدہ ہے, اس میں بھی پیپرمنٹ ہے, جیسے پودینہ ہے. تو پرانے زمانوں میں لوگ سفیدے کے پتے اور پودینے کے پتے ڈال کے لے لیتے تھے, اجوائن ڈال کے لے لیتے تھے. نمک جو ہے, نمک کا پانی تھوڑا سا ناک میں بھی ڈالنا چاہیے, اور اسٹیم میں بھی اگر ہو تو نارمل سلائن ڈراپ جو ہے وہ نمک کا پانی ہے. کہہ رہے ہیں کہ گرم پانی سے نہائیں, نیم کے پتوں سے نہائیں, جی, اور اس طرح کی چیزیں استعمال کیجیے. نیم کے پتوں میں تھوڑا سا آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہلدی کا استعمال کریں, ہلدی بھی ڈال دیں اس میں, اور کلونجی بھی ڈال دیں, تو اس سے نہائیں تو بہت اچھا, مطلب کہ پورا اینٹی سیپٹک بن جائے گا. نیم تو خود بھی اینٹی سیپٹک, اینٹی بیکٹیریل, اینٹی وائرل تو ہے, مگر اگر اس میں یہ 2 چیزیں اور ڈال دی جائیں تو اور اس بہتری ہو سکتی ہے. اور آپ صرف کلونجی کی بھی اسٹیم لے سکتے ہیں, کلونجی کوٹ کر پانی میں ڈال کر اس کی بھی اسٹیم لے سکتے ہیں. اسٹیم لینے کے بہت زیادہ طریقے. اب خواتین جو ہے گھبرا جاتی ہیں کہ ہماری جو ہے نا پورز اوپن نہ ہو جائیں, تو اسٹیم لینے کے لیے جو پرانے زمانے میں لوٹے آتے تھے جس میں چائے ہم بناتے ہیں, اس میں آپ کر کے اسٹیم صرف آپ کی ناک پر جائے تو آپ اس طرح کر کے ہاتھ رکھ کے صرف نوز کے ذریعے آپ انہیل کر سکتے ہیں, تو آپ کے پورز جو ہے وہ بھی بچ جائیں گے. تو اسٹیم لینے کے بہت سارے یوز کر سکتے ہیں, جی کیٹل یوز کر سکتے ہیں, جی بالکل, لوٹا استعمال کر سکتے ہیں, کیٹل استعمال کر سکتے ہیں اسٹیم کے لیے, تو وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. آج کوئی کال آئی جس میں انہوں نے بتایا کہ بڑی کوئی ٹیکنیک کے ساتھ کہ وہ جو سیٹی ہوتی ہے اس کی جگہ پائپ لگا کے اور اس پائپ سے لے رہے ہیں. اب وہ سوال ہے, وہ اچھا ہوا انہوں نے سوال کر لیا کہ کتنا زیادہ رسکی ہے. اب آپ آ گئے تو آپ بھی ذرا بتائیں نا کہ کیسے لیں, اور ایک تو پھر ایسے طریقے نہ آزمائیں, بہت رسکی ہے. خدا نہ خواستہ وہ بلاسٹ ہو, آپ کو کوئی اور نقصان ہو سکتا ہے, لیکن بڑا سادہ طریقہ ہے. آپ صدیوں سے دیکھ رہے ہیں, نانی دادی, ہم آج ماڈرن دور میں بھی باہر بھی جائیں تو ہم دیکھتے ہیں لوگ اپنے گھر میں ایک پیالہ گرم کر کے پانی کا, اور وہ اسٹیم لے رہے ہوتے ہیں. مطلب کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے یہ, لیکن بہرحال یہ اچھا ہے اس سیزن میں, اس ویدر میں, اس پرابلم کے اندر جس میں ہم چل رہے ہیں. جتنے لوگ اسٹیم لے رہے ہیں, جتنے لوگ پانی نیم گرم یا سادہ کم سے کم پی رہے ہیں, یہ بہترین اسٹیپ ہے ان کا, بجائے کہ وہ ٹھنڈی چیزیں استعمال کریں. بہت سارے لوگ اب وٹامن سی پہ جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے لوگ لیمن بیچارے کھاتے ہیں, حالانکہ سب سے زیادہ وٹامن سی اس میں, لیکن اوائڈ کریں. اور بہت ساری چیزیں, کنو ہے, وہ ہے, چیزیں ہیں, ہاں امرود ہے. اچھا, ایک ٹوٹکا یہ بھی ہوتا ہے کہ امرود کو توے کے اوپر جلا لیں اور کھانسی کے لیے استعمال کریں. اچھا امرود وہ فائدہ مند ہوتا ہے, بہت زبردست ہے. اور اس کو لیکن جب لوگ پکاتے ہیں نا تو اوپر سے یہ پک جاتا ہے, اندر سے رہتا ہے تھوڑا کچا. لوگوں کو بالکل دے سکتے ہیں. یہ اتنا پکا لیں کہ یہ بالکل خاک بن جائے, پھر اس کو پاؤڈر بنا کر پھر اس کے اندر آدھی چمچ جو ہے کالا نمک مکس کر کے پھر شہد کے ساتھ استعمال کریں. اچھا, تو یعنی خالی امرود کو وہ ڈرائی کر لیں توے پہ, وہ نہ کھلائیں. آپ اس کو آپ ایک امرود کو چولہے پہ رکھ کے آپ اس کو گرم کر رہے ہیں. آپ جب گرم کریں گے اوپر سے تو پک جائے گا نا, تو اندر تھوڑا کچا رہتا ہے. آپ چھری مار کے دیکھیں گے, اس کو مزید پکائیں گے وہ بالکل خاک سا بن جائے. اس کو پھر کوٹ کے آپ آدھی چمچی ایک امرود میں کالا نمک مکس کر کے آپ ڈبی میں رکھ لیں. اب جس کو بھی ہو رہا ہے وہ شہد میں مکس کر کے کھا لیں. صحیح. تو محمد مظفر ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم, مظفر ہیں ہمارے ساتھ؟ ہیلو, چلیں دوبارہ ان کو کہیں کہ کال کر لیں. تو جو امرود کی بات ہے نا, کیا کرنا ہے, اور امرود تو ابھی سیزن میں بھی آ رہا ہے, کچا امرود لینا ہے. کچا امرود کو چاپ کر لیں, جیسے ہم کدو کش کر لیتے ہیں نا, تو کدو کش کر کے پھر اس کو آپ توے پہ جلا لیں.
جب وہ جل جائے گا تو پھر اس کو پیسنے کے بعد اس کو جیسے اگر 1 کپ آپ نے لیا ہے تو 1 کپ آپ شہد لے لو, دونوں کو مکس کر لو تو یہ امرود کا معجون بن جائے گا. کتنی دیر تک رکھ سکتے ہیں اس کو آپ؟ بس شہد میں پرزرو ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. شہد جو ہے وہ خود نیچرل پرزرویٹو 1 ہفتے تک استعمال کر سکتے ہیں. 1 ہفتے نہیں, آپ اس کو مہینوں استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, خراب نہیں ہوگا؟ بالکل خراب نہیں ہوگا اگر آپ نے اس میں پانی شامل نہیں کیا. ٹھیک ہے, اس کو مکس کیا. بچوں کو آپ شہادت کی انگلی سے چٹائیں دن میں 2 بار. صحیح ہے. اگر آپ کا بچہ 6 مہینے سے بڑا ہے تو آپ جیسے شہادت کی انگلی سے اس کو چٹا سکتے ہیں کیونکہ وہ کھانا کھا رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ سب کو فائدہ کرے گا انلیس اور انٹل کسی کو الرجی نہ ہو شہد یا امرود سے. اس بات کا خیال رکھیں اور آپ دے سکتے ہیں, اور یہ بہترین نسخہ ہے اس وقت کے لیے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. یہ جو بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں, کھانسی ہو رہی ہے, ساتھ ساتھ فلو ہے, جن لوگوں کو مستقل رہتا ہے انہیں تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے تو میں چاہوں گی کہ آپ بھی بتائیں, اور پھر کیسے اس کو کیور کریں اس وقت جو سیزن ہے. دیکھیں اس وقت ہم جو یہ چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں لوگ سمجھ رہے ہیں یہ صرف ٹوٹکے ہیں. ٹوٹکے نہیں, یہ دوائیاں ہیں. اس کی ریزن یہ کہ ہم اپنی کلینک میں جو نیچروپیتھی میں لوگ کام کرتے ہیں وہ سبزیاں, فروٹ اور ان چیزوں سے دوائیاں بناتے ہیں, وہ اس میں سونا نہیں ڈالتے. اور ایلوپیتھی میں بھی دیکھیں نا, ان کے ایکسٹریکٹس اور کیمیکلز کو لے کے دوائیں بنتی ہیں. بغیر دنیا کی کوئی میڈیسن نہیں بن نیچر سکتی. کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے؟ بیس تو یہی ہے. تو آپ کے گھر میں بہت ساری ایسی چیزیں کچن میں, سپوز کریں کہ نزلہ بھی ہے, زکام بھی ہے, کھانسی بھی ہے, آپ کو ٹمپریچر بھی ہے, آپ 1 کپ پانی لے لیں. آپ نے گھر کے کچن میں سے 2 لونگ اس میں ڈال لیں. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ نے چھوٹا سا ٹکڑا جو ہے ادرک کا ڈالنا ہے. صحیح ہے. اور آپ نے اس کے اندر دال چینی کا 1 ٹکڑا ڈالنا ہے. اس کو آپ پکائیں. یہ تینوں چیزوں کے لیے بہترین دوائی ہے. آپ اس کو چھان کر, اب اس میں آپ چاہتے ہیں شہد ایڈ کر لیں, اگر آپ پھیکا پینا چاہ رہے ہیں پھیکا پی لیں, تو آپ کو تینوں چیزوں میں یہ فائدہ کرتی ہے. اچھا, کلونجی کے بارے میں تو خیر میرے خیال میں سارے ہی مسلمان جانتے ہیں, لیکن اس کے ایک اس سیزن میں تو ویسے بھی آپ لیں, آپ کو کچھ بھی نہیں ہے تب بھی لیں, لیکن خاص طور پر اگر آپ کو فیل ہوتا ہے کہ آپ کو بخار ہو گیا ہے, آپ آدھی چمچی لے کر اس میں چند ڈراپ لیمن ڈال کر آپ اس کو پی لیں. صبح شام آپ کا بخار غائب ہو جائے گا. یہ ایسی اللہ کی نعمت ہے. اتنی میڈیسنز ہم استعمال کر رہے ہیں گھروں میں جن کو بخار ہو رہا ہے, تو وہ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ نیچرل. اچھا, کلونجی کی جو استعمال کی ہم نے لاسٹ ٹائم بھی تھوڑی سی بات کی تھی ڈاکٹر بلقیس کے, آپ نے بتایا تھا کہ کہوہ بھی آپ بنا کے پی سکتے ہیں. یہ جو سبزی وغیرہ ہم عموماً گھر میں بناتے ہیں اور اس میں پنچز آف کلونجی ڈال دیتے ہیں, بالکل لاسٹ میں تو ڈال وہ دیتے ہیں. اس کا بھی ایفیکٹ ویسا ہی رہتا ہے کھانے کے ساتھ اگر آپ وہ انٹیک کر رہے ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ کلونجی خالی کھاتے ہیں نا تو اس کا ایفیکٹ الگ ہوتا ہے. اگر آپ سبزیوں میں ملاتے ہیں تو اس کی کیمیکل جو چیزیں جو بدل جاتی ہے. ٹھیک ہے. بالکل آپ آٹے میں بھی ڈال سکتے ہیں. آپ جو ہے آٹے میں بھی ڈال کر آپ جو اس کا استعمال کر سکتے ہیں. نہ صرف جیسے آپ روٹی بناتے ہیں پیس کر اس میں بھی آپ ڈال سکتے ہیں. کلونجی والے نان یاد آ گئے مجھے تو. اور دوسری بات ایک اور, جیسے بخار ہو رہا ہے آج کل اور بچوں کو بخار ہو رہا ہے, تو پیاز آپ کے گھر میں ہے. ویسے تو پہلے پیاز جو ہے نا وہ انڈر آرمز رکھ کر لوگ کیا کرتے تھے, بہانا کرتا, لیکن بخار اتارنے کے لیے پیاز 5 منٹ میں آپ کا بخار اتار دیتا ہے. کیسے؟ میں بتاتی ہوں. چھوٹا سا پیاز لینا ہے, اس کو آپ نے کاٹنا ہے, لچھے دار کاٹتے رہنا ہے اور اس پہ چینی ڈالتے رہنا ہے. اچھا, آپ نے لچھے دار کاٹ کے چینی ڈال کے 5 منٹ رکھ دیں. جب چینی پیاز کے پانی سے مل جائے گا اس کے بعد اس کو نچوڑ لیں. 1/4 ٹی اسپون آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں. آزمایا ہوا نسخہ ہے. 5 منٹ میں بچوں کا بخار بھی اتر جاتا ہے. 5 منٹ میں 5 منٹ میں گھڑی دیکھیں, 5 منٹ میں بچوں کا بخار اتر جاتا ہے. بڑے بھی یہ کر سکتے ہیں. اور ویسے بھی پیاز بھی اس موسم میں, جب آپ بہار کے موسم میں آ رہے ہوتے ہیں اور آپ کو بہت زیادہ وائرل انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے, تو پیاز بھی آپ کی مدد کرتا ہے. ٹھیک ہے. پیاز, لہسن اور ادرک, یہ تینوں جو ہے آپ کی بہت زیادہ ہیلپ کرتے ہیں. لیکن بخار اتارنے میں پیاز آپ کی بہت مدد کرتا ہے. تو آپ اس طرح کر کے, اچھا بچے نہیں لے رہے تو چھوٹے تھوڑے سے پانی میں ڈال کے, اپنے بچوں کو کہا بڑے جو ہے 1 ٹیبل اسپون لے لیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے اگر بلغم آپ کے لنگس کی وجہ سے تو آپ کو وامٹ آتی ہے, اور وامٹ میں دیکھیں بچے جو ہوتے ہیں نا ویسے تو وامٹ بلغم نکال نہیں سکتے, ان کو نہیں پتا ہوتا, لیکن اگر پیاز کا ہوتے تو ان کو وامٹ آتی ہے. آپ پھر بچوں کا دھیان رکھیں کہ وہ وامٹ کرے گا. وامٹ میں آپ دیکھیں گا ساری چکناہٹ نکل جاتی ہے. بہت شکریہ بلقیس صاحب, آپ نے ٹائم دیا, اس بھائی آپ نے وقت دیا. آپ لوگوں کے جو مشورے ہیں اس پر عمل کر بھی رہے ہیں لوگ, اور کافی زیادہ ہیلپ آؤٹ بھی ان کو ہو رہا ہے. تو اس پر مزید بھی بات کرتے رہیں گے, کورونا اپڈیٹس بھی آپ تک پہنچاتے رہیں گے. ابھی کے لیے اتنا ہی. رمشا قمر اور ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے پان.
सवेरे